परवरदिगार की बारगाह में दुआगो भी हूँ और पुरुम्मीद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के खैर और आफियत से होंगे। नाज़रीन, आपको हमारे प्रोग्राम के फॉर्मेट का इल्म है। जो भी उम्मत मुस्लिमा के अंदर तेज़ी के साथ तब्दील होती हुई सूरत हाल है, उसको बाकायदगी से आपकी खिदमत में अपडेट किया जाता है। लाइव मेहमान गिरामी ऑनलाइन हमारे साथ मौजूद होते हैं और लाइव कॉल्स के ज़रिए से आपको प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाता है। आज हम गुफ्तगू करेंगे पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल पे। हमारा मौजू भी यही रहेगा कि पाकिस्तान के अंदर जो तब्दील होती हुई सियासी सूरत हाल है, पाकिस्तान के अंदर पॉलिसी शिफ्टिंग की बाज़गश्त सुनाई दे रही है, क्या मामला है, इंटरनेशनल किन ताकतों के साथ पाकिस्तान के कितने देरीना ताल्लुकात हैं और किन के साथ मामलात ख़राब हो गए हैं, नया कौन कौन से ब्लॉक बनने जा रहे हैं, पाकिस्तान का आइंदा मुस्तकबिल कैसा रहेगा, पाकिस्तान को बैरूनी और अंदरूनी किन किन चैलेंजेस का सामना रहेगा, इन तमाम चीज़ों को लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज जो दो मेहमान गिरामी हमारे साथ प्रोग्राम में हमारे साथ हैं, उनका तारुफ करा दें। हमारे साथ मौजूद हैं शिकागो अमेरिका से एडवोकेट सैयद हुसैन अब्बास ज़ैदी साहब, हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट जनाब राशिद रिजवी साहब कराची पाकिस्तान से। आप दोनों मौजूद मेहमान गिरामी की और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। जी वालेकुम अस्सलाम। हुसैन अब्बास ज़ैदी साहब, आपसे शुरू करेंगे और फिर इसमें जो है वो मरहलावार हम पूरी कोशिश करेंगे कि जो भी जितने भी मामलात पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ हवालों से हो रहे हैं, जिसमें कि एक बहुत ज़रूरी है कि अपने नौजवानों को उससे आगाह किया जाए, उनके ऊपर बात की जाए, उसके ऊपर आवाज़ उठाई जाए, उन सभी को हम अपने टाइम में रहते हुए कोशिश करेंगे कि शामिल करें। पाकिस्तान के अंदर पॉलिसी शिफ्टिंग का शोर सुनाई दे रहा है। हुसैन अब्बास ज़ैदी साहब, क्या देखते हैं, किस तनाजुर में ये अंजाम पाएगा, मामला क्या है? सबसे पहले तो आपको और तमाम सुनने और देखने वालों को मेरी तरफ से सलाम। अली, इस वक्त सिर्फ पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में सूरत हाल तब्दील हो रही है, बड़ी तेजी से तब्दील हो रही है। खास तौर से इस वबा के बाद आप देख रहे हैं कि दुनिया एक नई सूरत हाल से हमकिनार हो रही है। इस तब्दीली में जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज हैं वो ज़्यादा शिद्दत से उनमें तब्दीलियां देखने में आ रही हैं या उनको तब्दील किया जा रहा है उस सूरत हाल को। इसके अलावा और कुछ चीज़ें और हैं जो असरअंदाज हो रही हैं, लेकिन हम क्योंकि पाकिस्तान के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं तो हम ये देखेंगे कि पाकिस्तान में क्या सूरत हाल है इस वक्त और क्या चीज़ें हैं जो असरअंदाज हो रही हैं। एक तो हमारे यहाँ माशी इम्पैक्ट हो रहा है इस सारी सूरत हाल से, और दूसरा हमारे यहाँ जो सियासी और समाजी और मजहबी जो सूरत हाल है वो बड़ी तशवीशनाक हो गई है। क्योंकि माजी में हमने ये देखा और देखते रहे हैं हम कि हमारी जो खारजा और दाखिला दोनों पॉलिसीज़ हैं वो दूसरे ममालिक उस पर बहुत ज़्यादा असरअंदाज रहे हैं और होते आ रहे हैं। माशी जो सूरत हाल है उसमें जो ममालिक हैं जो उसमें असरअंदाज होते हैं वो यकीनन तरक्की याफ्ता ममालिक हैं, लेकिन जो मजहबी और हमारी समाजी सूरत हाल है उसमें अरब का बड़ा अमल दखल रहा है और स्टिल है, और उनके अपने भी मफादात इससे वाबस्ता हैं और पाकिस्तान में जो उनके गुमाश्ते हैं, उनके कारिंदे हैं, उनके अपने मफादात हैं, जिसने पाकिस्तान की जड़ों को खोखला कर दिया है। और इसके मजहबी जो मामलात हैं इसके असरात समाजियात पे हैं, माशियात पे भी आते हैं और सियासियात पे भी आते हैं। तो हमने देखा कि हमारे पाकिस्तान में ये तीनों चीज़ें बड़ी अनस्टेबल हैं, और जितना हम मजहबी और फ़िरका वाराना इख्तिलाफात की तरफ जाएंगे उतना पाकिस्तान डीस्टेबलाइज होगा। और इस वक्त ये बहुत अहम है ये नुक्ता जिसको हमें कंसीडर करना चाहिए। जब गुफ्तगू आगे बढ़ेगी तो यकीनन हम इसके एस्पेक्ट्स पर बात करेंगे। जी अली, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। एक बहुत ही तशवीशनाक सूरत हाल है। राशिद रिजवी साहब, आपकी खिदमात जो है वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। जहाँ पर शिया मिसिंग पर्सनस का मामला हो और जबरी गुमशुदगियों का मामला हो तो आपको सफ़े अव्वल में
جو ہے وہ شمار کیا جاتا ہے. بہت آپ نے جو ہے وہ اس کے اوپر تک و دو کی ہے, بہت زیادہ محنت کی ہے اور بڑی کامیابی حاصل کی ہیں. آپ گراؤنڈ کے اوپر موجود ہیں, ساری سچویشن کا بغور مطالعہ آپ کر رہے ہیں. کیا صورتحال ہے کہ واقعی میں پاکستان کی پالیسی شفٹ ہو رہی ہے یا بھاؤ بڑھائے جا رہے ہیں, جس کو کہتے ہیں کہ تھوڑا سا ناراضگی کا اظہار کیا, نئی قیمت لگی, نئے ایگریمنٹس ہوئے, معاملات کو پھر جو ہے وہ روٹھے ہوئے ساتھی کو منا لیا گیا. کیا معاملہ اسی طرح سے ہوگا جیسے ہمیشہ ہوتا آیا ہے یا واقعی میں جو ہے وہ چائنا کی وجہ سے پالیسی شفٹنگ ناگزیر ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. حاضرین ناظرین کی خدمت میں سلامت کروں گا میں, اور خاص طور پر چینل کی خدمات کو خراج تحسین پیش کروں گا جو اہم موضوعات کو اپنے پلیٹ فارم کے ذریعے اجاگر کر رہے ہوتے ہیں. پاکستان کے اندر اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں جو پالیسی شفٹنگ کے حوالے سے ہے, ہوا یہ کہ او آئی سی کے کشمیر کے اوپر کردار کے اوپر جب پاکستان کے وزیر خارجہ نے تنقید کری اور پاکستان کے حکمران کو جو ہے وہ کشمیر کے مسئلے کے اوپر کیوں خاموش ہے, کیونکہ جو سفارتی جنگ ہے کشمیر والے سے وہ تو خیر ہم ایک طریقے سے ہار ہی چکے ہیں, البتہ جدوجہد ہماری جاری ہے, کیونکہ جس طریقے سے کشمیر میں انہوں نے آرٹیکل نافذ کیا اور اس کے بعد اس میں زبردستی جو ہے طاقت کا مظاہرہ کیا بھارت نے اور قابض ہوا مقبوضہ کشمیر کے اوپر, تو اس میں جو ہے ہماری جو خارجہ پالیسی تھی وہ خاطر خواہ نتائج پیش نہیں کر سکی اور اس نے اپنا ملبہ او آئی سی پہ ڈالنے کی کوشش کری کہ او آئی سی جو ہے وہ کیوں خاموش ہے اور اس نے کیوں نہیں ہمارا ساتھ دیا. اس ایشو کے اوپر جو ہے سعودیہ ناراض ہو گیا اور سعودیہ نے جو ہے ناراض ہونے کے بعد 3 سال کا جو معاہدہ کیا تھا عمران خان کی حکومت سے, جب پچھلے سال جب یہ محمد بن سلمان پاکستان آئے تھے تو انہوں نے 3 سال تک ادھار میں تیل دینے کا معاہدہ کیا تھا پاکستان کے ساتھ, تو وہ معاہدہ انہوں نے کینسل کر دیا اور انہوں نے کہا کہ 1 سال جو گزرا ہے جو ہم نے تیل ادھار میں دیا ہے اس کے بھی پیسے واپس کریں اور ہم نے جو آپ کو فنڈز دیے ہیں وہ بھی ہمارے واپس کیے جائے. تو مطلب یہ کہ اس کے بعد پاکستانی حکومت نے جو ہے آپ یہ دیکھیں کہ کسی بہت ذہین آدمی کو بھیجنا چاہیے تھا سعودیہ ثالث کی حیثیت کے اندر. انہوں نے جو بھیجا بھی تو وہ اس مولانا شرابی کو بھیجا جو کہ شراب کی بوتلوں کے ساتھ پکڑے گئے پاکستان کے اندر. نہیں خیر خیر, ہم کسی پہ راشد صاحب کسی کی پرسنل اس کے اوپر حملہ نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, ان کے جو معاملات ہیں وہ بڑے دگردوں رہے ہیں ماضی میں. آیا ان کو حکومت پاکستان نے بھیجا یا وہ سعودی ایما کے اوپر ان کی کٹ پتلی کے طور پر بلائے گئے؟ اس کی ذرا وضاحت کریں, یہاں سے پھر معاملہ صحیح جو ہے وہ سمت کا تعین کرے گا. دیکھیں سعودیہ نے تو انہیں بلوایا, آبویسلی یہ پپٹس ہیں پاکستان کے اندر جو سعودی مفادات کے لیے کام کر رہے ہوتے ہیں. اس میں کئی تکفیری جماعتوں کے ہیڈ بھی اس کے اندر شامل ہیں اور اس کے اندر یہ مولانا طاہر اشرفی بھی اس کے اندر شامل ہے جو کہ سعودی پپٹ کے طور پہ کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن پاکستانی حکومت کی بھی رضامندی شامل تھی جو انہوں نے اس کو ثالث کے طور کے اوپر ایکسیپٹ کیا. جب خصوصی جہاز اور طیارہ بھیجا گیا سعودیہ سے انہیں لینے کے لیے تو پاکستانی گورنمنٹ نے بھی رضامندی کری, جبھی تو گئے ہی ہے, ورنہ ایسے تو نہیں جا سکتے تھے کہ اگر پاکستان رضامند نہیں ہوتا, پاکستان کی مرضی شامل نہیں ہوتی تو زبردستی تو کسی پاکستانی شہری کو آپ ایف آئی اے سے امیگریشن سے نکال کر آپ خصوصی طیارے میں تو یہاں سے نہیں لے جا سکتے تھے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے بھی ایکسیپٹ کیا اس کو ثالث کی حیثیت میں اور انہیں جو ہے بھیجا گیا. بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت اچھے دماغ پاکستان کے اندر موجود ہیں, بیوروکریسی کے اندر بھی, ٹیکنوکریٹس کے اندر بھی اور پاکستان کے سیاست دانوں کے اندر بھی, لیکن ان کا جو چناؤ کیا گیا ہے یہ ایک تنگ نظر مولوی ہیں جنہوں نے ابھی چند دن پہلے ہی فتویٰ دیا تھا ملت جعفریہ کے خلاف تکفیر کا, اور اتحاد کے حوالے سے بھی یہ متنازع شخصیت ہیں پاکستان کے اندر. کبھی بھی انہیں فرقہ وارانہ ہمانگی کے حوالے سے مشترکہ طور پر نہیں کیا گیا, نہ سنی حلقوں میں نہ شیعہ حلقوں کے اندر, اور یہ متنازع ہے. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو پاکستان جو اب یہ سعودیہ کو جو آنکھیں دکھا رہا ہے اور ترکی کی طرف جو ہے اس نے اپنی باہیں جو ہیں پھیلائی ہیں, اور عمران خان صاحب نے جس طریقے سے پاکستانی عوام کو ایک ثقافتی الغار کے طور کے اوپر جو ایک ڈرامے کی طرف لگایا کہ وہ ڈرامہ دیکھیں, اور پاکستانی عوام بھی جو ہے بے دریغ جو ہے وہ ڈرامہ دیکھ رہی ہے, اور شاید وہ جو ہے اسلامی انقلاب جو ہے ڈرامے کے اندر تلاش کر رہی ہے.
ان کی تو اپنا اگر آپ کلچر دیکھیں ترکی کا تو وہ تو خود اسلام کی بنیاد کے اوپر قائم ہے ہی نہیں ہے اس وقت. استنبول وزٹ آپ کریں تو آپ دیکھیں وہاں ڈسکو کھلے ہوئے ہیں, وہاں پر شراب خانے کھلے ہوئے ہیں, ہر چیز کی اجازت ہے. تو اس سے تو ایز اے رول ماڈل اسلامی انقلاب کے لیے ہم لے ہی نہیں سکتے ہیں. ان کے ڈراموں کے اندر اگر اسلامی انقلاب تلاش کریں گے تو پھر مسلمان کہاں جا کے کھڑے ہوں گے. بہرحال وہ ایک رقابت کی حیثیت کے اندر جو ہے ترکی کو انہوں نے جو ہے استعمال کیا تاکہ سعودیہ جو ہے دوبارہ ان کی طرف واپس آئے, لوٹے. ورنہ سعودیہ کو یہ بتایا جائے کہ ہمارے پاس آلٹرنیٹیوز ہیں, چائنا کی صورت کے اندر بھی ہے, ملیشیا کی صورت کے اندر بھی ہے, ٹرکی میں بھی ہے. لیکن پاکستان کی جو یہ اسٹریٹجی ہے, پالیسی ہے, یہ خوش آئند پالیسی نہیں ہے کہ آپ ایک ملک سے فنڈز اور خیرات لینے کے لیے اگر اس کا دروازہ بند ہوتا ہے تو دوسرے خیراتی ملک کی طرف آپ دیکھنا شروع کر دیں, پھر تیسرے خیراتی ملک کی طرف دیکھنا شروع کر دیں. اس کا مستحق آپ اپنے پیروں پر کھڑے ہوں, آپ ایسے کانکریٹ ایکشن پلانز بنائیں, ایسے ترقیاتی پروگرام ہوں جس کے انٹرنیشنل فنڈز آپ کے پاس آئے ہیں. ابھی کورونا کے سلسلے میں بھی ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے بھی آپ کو دیا, امریکہ نے بھی آپ کو فنڈز دیے, آئی ایم ایف مسلسل آپ کو فنڈز دے رہا ہے. لیکن دیکھا یہ گیا ہے کہ عوام کو اس کے ثمرات نہیں ملے. بجلی مسلسل مہنگی ہو رہی ہے, لوڈ شیڈنگ اپنی جگہ کھڑی ہوئی ہے, گیس آپ نے مہنگی کر دی ہے, پیٹرول آپ نے مہنگا کر دیا ہے. جب آپ آئے تھے تو سونا جو تھا 55,000 روپے تولہ تھا, اب 1,32,000 ہے, اس طرف آتے ہیں, اس کے اوپر اور بات کرتے ہیں. تھوڑی سی ابھی پالیسی شفٹنگ کے اندر کچھ پوائنٹس رہ گئے ہیں, ان کو ڈسکس کریں گے. حسین عباس زیدی صاحب, بہت پرانی سیاست سے آپ کا تعلق ہے, سیاسی جو ہے وہ اتار چڑھاؤ آپ بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں. معاملات کیا ہیں اگر پالیسی شفٹ ہو جاتی ہے تو یہ جو تکفیری آؤٹ فٹس ہیں جن کو بین کرتے رہتے ہیں, وہ نئے نام سے آتے رہتے ہیں, شخصیات وہی رہتی ہیں, جھنڈے وہی رہتے ہیں, آفیسز وہی رہتے ہیں, نیٹ ورکس وہی رہتے ہیں, تمام تر سیٹ اپ ان کا آن گراؤنڈ وہی رہتا ہے, صرف نام اور اس کی رجسٹریشن چینج ہو جاتی ہے اور وہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اگر پالیسی شفٹ ہو گئی اور سعودیہ سے معاملات پاکستان کے راستے جدا ہو گئے تو ان تکفیریوں کو آپ کہاں پر بیٹھتا ہوا دیکھتے ہیں, ان کا مستقبل کیا ہے؟ علی, اصل میں اس کو اس طریقے سے دیکھا جائے, ایک بچہ ضد کرتا ہے باپ سے, پیروں میں لپٹ جاتا ہے مجھے یہ چیز چاہیے, باپ اس کو دلاتا ہے, وقت آتا ہے کہ باپ اس کو منع کر دیتا ہے, تو وہ بچہ باپ کو چھوڑ کے ماں کے پیروں سے لپٹ جاتا ہے کہ ماں مجھے یہ چیز چاہیے ہے, تو ماں اس کو دلا دیتی ہے وہ چیز. جب ماں منع کرتی ہے تو وہ بڑے بھائی کے یا بڑی بہن کے پیروں میں لپٹ جاتا ہے, پھر وہ واپس آ کے باپ کے پیروں میں لپٹ جاتا ہے. تو یہی صورتحال ہمارے سیاستدانوں نے پاکستان کی بنا دی ہے. کبھی وہ امریکہ کے پیروں سے لپٹتے ہیں, کبھی رشیا کی گود میں اپنا سر دے دیتے ہیں, اور کبھی جو ہے وہ اچھل کے سعودیہ کی گود میں بیٹھ جاتے ہیں. اب ایک گود سے اترتے ہیں دوسرے میں بیٹھ جاتے ہیں. اس میں پاکستان کا نہ ماضی میں کوئی مفاد ہوا اور نہ مستقبل میں ہوگا. پاکستان میں جو صورتحال معاشی رہی ہے اور ابتری کا شکار ہوئی اور یہاں تک پہنچی, یہ ایک دو دن میں نہیں ہوئی, یہ اس میں دہائیاں لگی ہیں. اور مسلسل جو فنڈز آتے رہے, جو امدادیں آتی رہیں, اس میں سے ایک قلیل حصہ پاکستان میں لگا اور کثیر حصہ لوگوں کی جیبوں میں چلا گیا. اور لوگ عوام پاکستان کے بخوبی اس سے واقف ہیں کہ جو معمولی حیثیت رکھتے تھے وہ ارب خرب پتی ہو گئے, اور ان کی دولت اور جائیدادوں کا کوئی اندازہ نہیں ہے, لیکن ان پر ہاتھ ڈالنے والا بھی کوئی نہیں ہے. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں جو اس وقت پاکستان میں صورتحال ہے کہ اس کو پکڑ لیا, اس کو چھوڑ دیا, اس کے پیچھے نیب چلی گئی, اس کے پیچھے ایف آئی اے چلی گئی, وہ عدالت میں احتساب میں آ گیا, وہ ہائی کورٹ میں کیس لگ گیا, یہ چھپم چھپائی ہو رہی ہے کہ یہ بھاگ کے ادھر چھپ گیا درخت کے پیچھے, اس نے اس کو پکڑ لیا, وہ ادھر سے نکل کے ادھر چھپ گیا, پھر اس کی باری آئی, اس نے چھپنا شروع کر دیا. تو ہم نے دیکھا کہ کبھی جج چھپ رہے ہیں, کبھی سیاستدان چھپ رہے ہیں, کبھی بیوروکریٹ چھپ رہے ہیں, اور دوسرے جو بااثر لوگ ہیں ان کا تو خیر نام لینے کی ضرورت کسی میں ہے نہیں. جو قبرستان میں مردے قبر میں لیٹے ہوئے ہیں وہ بھی ان مقتدر قوتوں کا نام نہیں لے سکتے, اس لیے کہ انجام لوگوں کا ان کے سامنے ہے. یہ ہے معاشی صورتحال. یہ ساری معاشی جو صورتحال ہے یہ اثر انداز ہوتی ہے سماجیات پر, اور اسی کو اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے, اپنے آپ کو بچانے کے لیے کہ عوام اس طرف نہ سوچیں, یہ نہ سوچیں کہ ایک لوہار جو ہے وہ 10 ملوں کا مالک کیسے ہو گیا, ایک چھوٹا سا کاشتکار جو ہے آج وہ ارب پتی کیسے ہو گیا, ایک معمولی سا جو دکاندار تھا یا معمولی سا جو
सर्वेंट था, आज वो अरबपति कैसे हो गया। लोगों के जहन इस तरफ ना जाएं तो वो आपस सुन्नी बन के लड़ा दिया जाता है, कभी उनको लिसानियात पर लड़ा दिया जाता है, कभी उनको फिरकाबंदी की नजर कर दिया जाता है। और ये आप ये देखें कि सिर्फ और सिर्फ इसलिए किया जाता है ताकि उनके जुराइम पे पर्दा पड़ा रहे। अब हम आते हैं उस मौजूद इस नाजुर के अंदर के जो सऊदी अरब का पाकिस्तान में, अरब ममालिक का पाकिस्तान में किरदार है, उनको क्या बेनिफिट है। उन्होंने हजारों मदरसे, पाकिस्तान लाखों मदरसे खोल रखे हैं। जी अली, आवाज आ रही है आप तक? जी हाँ, जी हाँ, जी हाँ, फरमाइए। जी जी, फरमाइए। जी फरमाइए। जी जी, फरमाइए, कंटिन्यू करें। जी राशिद रिजवी साहब, आप इसको कंटिन्यू करें, क्या मामलात क्या हैं? देखिए, इसका मुस्तकिल हल ये है कि पाकिस्तान को अपने पैरों पे खड़ा होना पड़ेगा। पाकिस्तान को अपने तरक्याती प्रोग्राम जो हैं वो लॉन्च करने पड़ेंगे। और चाइना के साथ एक अच्छा माहिदा हुआ है पाकिस्तान का सीपैक का। वो एक अच्छी रिलेशनशिप भी कायम है, चाइना के साथ अंडरस्टैंडिंग भी है। इधर उधर भागने की बजाय ना कि कभी अमेरिका की तरफ भागें, कभी सऊदी की तरफ भागें, कभी मलेशिया की तरफ, कभी टर्की की तरफ, और जब मजबूरी के अंदर फंस जाएं तो फिर ईरान की तरफ भागें, दूसरों को आंखें दिखाने के लिए कि हम ईरान से भी ताल्लुकात बना सकते हैं। तो बेहतर है कि ये एक दूसरे की ये छुपम छुपाई और ये जो पासिंग फेयर गेम जो है इसको बंद करके चाइना के साथ अच्छे रिलेशनशिप कायम करके उसके साथ सीपैक का जो है उसके साम्राज्य से जो है मुल्क को अपने पैर पे। सीपैक जो है ये एक छोटा मुआहिदा नहीं है, ये पाकिस्तान के अंदर एक रेवोल्यूशन ला सकता है, लेकिन अगर इसका सही मायनों के अंदर ईमानदारी के साथ इस्तेमाल हो और इसके साम्राज्य जो है मुल्क को और आवाम को निचले तबके तक अगर पहुंचे तो इट्स काइंड ऑफ हमें किसी और चीज़ की ज़रूरत नहीं है। सीपैक जो है एक बहुत बड़े जिससे पाकिस्तान जो है अपने पैरों के ऊपर खड़ा हो सकता है, खुद कफील हो सकता है, सही, और ज़रूरत नहीं है फिर सऊदी और इधर उधर जाने की। ठीक है। अच्छा हुसैन अब्बास ज़हरी साहब, बात आपकी बीच में कट गई थी। आप बहुत अच्छी बात कर रहे थे कि उन्होंने एक बहुत बड़ा सेटअप पाकिस्तान में उनका पड़ा हुआ है, लाखों की तादाद में मदारिस हैं, उसमें करोड़ों की तादाद में जो है वो लोग पढ़ रहे हैं जिनको उनके एक ख़ास माइंडसेट के तौर पे तैयार किया जाता है, फिर उनसे मज़ीद काम लिए जाते हैं। ये एकदम रास्ते जुदा होंगे तो इन सब का क्या होगा? इनके लिए क्या मामलात हैं? हुकूमत क्या इनको कंट्रोल कर पाएगी? जी हुसैन अब्बास साहब, आवाज़ आ रही है आपको हमारी? जी राशिद रिजवी साहब, यही सवाल आपकी खिदमत में। देखें, ये जो इस वक्त जो है सऊदीया ऑब्वियसली जब इससे ताल्लुकात पाकिस्तान के ख़राब होंगे तो ऑब्वियसली ये जो तकफीरी जमातें इनको जो है एक रद्दमल के तौर के ऊपर भी सऊदीया इस्तेमाल कर सकता है, क्योंकि ये वो सांप हैं जिसे सऊदीया ने जो है बहुत अरसे तक दूध पिलाया है। अब वो इनका सर नहीं कुचलेगा, बल्कि वो फिर एक रद्द अमल के तौर के ऊपर पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने के लिए अपने जो ये तकफीरी फ़ौज है इनकी मदरसों की सूरत में इन्हें इस्तेमाल करेगा, जिससे पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंच सकता है। तो इसके लिए रियासती इदारों को, हुक्मरानों को एक पॉलिसी बनानी होगी कि अगर सऊदीया से पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब होते हैं और मुस्तक़िल ख़राब होते हैं और नहीं संभलते हैं, तो फिर ये जितनी भी तकफीरी दहशतगर्द जमातें हैं जो कि सऊदी फंड्स के ऊपर पल रही थी पाकिस्तान के अंदर, और जिन्हें इसलिए आज़ादी दी गई थी कि सऊदीया जो है वो नाराज़ ना हो जाए, इन सबको जो है जेल की सलाखों के पीछे डालना पड़ेगा। और सिर्फ कागजी तौर के ऊपर इन्हें कालादम करार नहीं दिया जाएगा, बल्कि इन्हें अमली तौर के ऊपर कालादम के तौर के ऊपर इनके साथ बर्ताव किया जाएगा। तो पाकिस्तान में अमन व अमान कायम रह सकता है और फिर वाराना हम आंगी कायम रह सकती है। अदरवाइज नहीं तो हमें डर है कि सऊदीया जो है इन तमाम सांपों को जो है ये डसने के लिए जो है इस्तेमाल कर सकता है पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करने की कोशिश कर सकता है। ये पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा एक चैलेंज है कि सऊदी से ताल्लुकात ख़राब होते हैं तो किस तरीके से इन तकफीरी दहशतगर्द जमातों को हैंडल करता है, क्योंकि ये सराहियत कर गए हैं पाकिस्तान के अंदर, हज़ारों की तादाद के अंदर इनके मदरसे मौजूद हैं और लाखों की तादाद के अंदर इन मदरसों के अंदर वो बच्चे जिनके जहनों को ख़राब किया गया है।
ये तो अभी एक प्लानिंग के साथ हम देखते हैं कि ये तमाम चीज़ें आगे बढ़ाई जाती हैं, नॉन इश्यूज़ जो हैं उनको इश्यूज़ बनाया जाता है और जो इश्यूज़ हैं उनको नॉन इश्यू किया जाता है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे कि इसमें संजीदगी का मुज़ाहरा क्यों नहीं किया जाता? असल ज़िम्मेदारान कौन हैं? देखें, अभी पाकिस्तान के अंदर आप मुसलसल आप देखें कि रमज़ानुल मुबारक के महीने से बिला वजह जो है वो अपनी कोताहियों नाअहलियों को छुपाने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म के इशूज़ खड़े कर दिए जाते हैं, जबकि जो असल मसाइल हैं वो अपनी जगह पर खड़े हुए हैं। वो जो है असल मसाइल की तरफ तवज्जो हटाने के लिए नॉन इशूज़ को लाकर इशूज़ बनाया जाता है। इस वक्त आप कराची के अंदर देखें, बारिशों के बाद जो हालत हुई है इस वक्त कराची की, ऐसा लग रहा है कि कराची जो है एक लावारिश शहर है, जबकि बारिशें दिन रात मुसलसल नहीं हुई हैं। 24 घंटे के अंदर कुछ घंटों के लिए 3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे के लिए इस तरीके से बारिशें हुई हैं। 24 घंटे बारिशें नहीं हुई हैं। अगर 24 घंटे होती तो पता नहीं क्या हालत होती इस कराची शहर की। पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है वो ओन नहीं करती है कराची को, इसलिए कि उनका वोट बैंक यहाँ पर नहीं है। उन्हें जो सिंध असम्बली से 90 सीटें हुकूमत करने के लिए चाहिए होती है वो अमजद सिंह से हासिल कर लेती हैं। अपोजिशन की तमाम जमातों की कुल सीटें मिलाकर जो है 69 बनती हैं, जो कि हुकूमत को गिरा नहीं सकती हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा वो एहतजाज कर सकती हैं असम्बली के अंदर बैठ कर, लेकिन हुकूमत तब्दील नहीं कर सकती हैं। लेकिन मुझे जो नज़र आ रहा है एक बहुत बड़ी तब्दीली नज़र आ रही है इस वक्त कराची के अंदर, क्योंकि अभी आप देखें कि कुछ पीटीआई के पॉलिटिशियंस ने जो है अपने बयानात भी दिए हैं कि गवर्नर राज लगाया जा सकता है। इवन गवर्नर सिंध में खुद ने भी जो है उसने भी ऐलान किया कि गवर्नर राज की तरफ हम जा सकते हैं, और इनके मुसलसल सही। जो MNAs MP हैं वो गवर्नर राज की बात कर रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि गवर्नर राज लगाया जाएगा, इसलिए कि अगर ये गवर्नर राज लगाएंगे तो फिर पीपल्स पार्टी जो है कौम परस्ती का सिम कार्ड इस्तेमाल करना शुरू कर देगी, जिससे हुक्मरान भी डरते हैं, घबराते हैं, और रियासती इदारे भी घबराते हैं, क्योंकि फिर वो कौम परस्ती की तरफ और सिम कार्ड इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं। लेकिन मुझे जो नज़र आ रहा है और मेरे पास जो इतलात हैं वो सही। बड़ी मुख्तलिफ़ किस्म की हैं कि कराची को जो है उसके लिए तैयारी की जा रही है वफाक के अंडर में देने के लिए, और बगैर गवर्नर राज लगाए हुए वफाक के अंडर में कराची चला जाएगा। तो उसके बाद जो है जो सिंध का हेड क्वार्टर होगा उसे हैदराबाद को बना दिया जाएगा, और ये जितने भी वज़ीर आला हैं और इनके जितने भी मरकज़ी दफातर हैं उन्हें हैदराबाद शिफ्ट कर दिया जाएगा कि ठीक है, आपने अंदरूनी सिंध में सियासत करनी है तो हैदराबाद से बैठकर करें। और चूंकि कराची सही। जो है 65 से 70% पाकिस्तान का रेवेन्यू जनरेट करता है, और इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट की वजह से नहीं हो रही है, क्योंकि ये सियासी जो लड़ाइयाँ हो रही हैं सिंध गवर्नमेंट को वफाकी, तो इंटरनेशनल जो इन्वेस्टर है वो अमन ओमान की वजह से और इस पॉलिटिकल डिसएबिलिटी की वजह से, डिस्टेबलाइज होने की वजह से इन्वेस्टमेंट करने को तैयार नहीं है। तो ये जो है कराची को जो है वफाक के अंडर में देने के बारे में सोचा जा रहा है। उससे इनका एक तो जो रेवेन्यू है जो 65 से 70% मिल रहा है वो सिक्योर होगा, और वो सिंध गवर्नमेंट के हाथों में नहीं जाएगा। और दूसरा उनका फ़ायदा ये होगा कि इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट होगी, जिससे मुल्क जो है अपने पैरों पे खड़ा होगा। तो इस तरीके के ये जो है प्लान्स हो रहा है, और पीपल्स पार्टी का मुझे मुस्तकबिल जो है कराची के अंदर नज़र नहीं आ रहा। अच्छा, इसमें एक जी। चीज़ को और इसमें शामिल करते हैं, और क्योंकि हम देख रहे हैं कि बाकायदा जो है वो ब्लॉक्स बन रहे हैं, और इंटरनेशनली अगर आप देखें कि पाकिस्तान, तुर्की, ईरान, चाइना, ये एक ब्लॉक है, हिंदुस्तान, इसराइल, अमेरिका ये दूसरा ब्लॉक है। अ, दुनिया ये वो तक़सीम हो रही है, और जो है वो अपने एक नए ब्लॉक्स बनने की जो है वो मामलात सामने आ रहे हैं। तो पाकिस्तान चाइना को छोड़ भी नहीं सकता। इन सारे मामलात में असल कहाँ पर मामला रुका है, या पॉलिसी जो शिफ्ट हो रही है उसकी बुनियादी वजूहात क्या बनी हैं? क्योंकि बातें तो बहुत की जाएंगी कि ये मामला हो गया था, ये इख्तलाफ हो गया था। मैं असल वजूहात की तरफ आना चाहता हूँ। वो असल वजूहात क्या है? देखें, सऊदीया जो है उसने जो है अब इनको मज़ीद जो है पैसा देना बंद कर दिया है, और इनके ऊपर मज़ीद पैसा खर्च करने के लिए वो तैयार नहीं है। इस वजह से जो है पाकिस्तान की इकनॉमी जो है, आपको मालूम है कि मुख्तलिफ़ मुल्कों की मदद के ज़रिए जो है वो चल रही होती है। तो ऑब्वियसली अल्टरनेटिव कोई पाकिस्तान के पास नहीं था कि जब सऊदीया जो है इनको जो है आंखें दिखाए, या इनको इनको मज़ीद फंड अगर देने को तैयार ना हो, तो उस सूरत के अंदर जो है ये फिर अल्टरनेटिव की तरफ ये जाते हैं, ताकि ये
से दूसरा दरवाज़ा खटखटाता है कि वहाँ से इनको फंड मिले और किसी तरीके से ये जो है अपने पैरों के ऊपर खड़े हो सकें उन फंड्स की बुनियाद के ऊपर। एक डिफेंस ठीक है। पर भी एक बहुत बड़ा फंड हमारा खर्च होता है पाकिस्तान में, जिसकी ऑब्वियसली जो है ज़रूरत है और वो सिर्फ और सिर्फ टैक्स में नहीं होती। सही। राज साहब एक कॉलर को भी शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम मूसी भाई, जनाब आपके मेहमानों को भी सलाम हो। मूसी भाई मैंने काफी देर हो गई कर रहा हूँ, लेकिन कॉल नहीं से उठा रहे थे आप। भाई बात ये है कि 2-3 बातें हैं जो मैंने पूछनी है, एक बात करके अगर टाइम देंगे तो मैं कर सकूंगा। जी बिस्मिल्लाह। पहली बात तो ये है कि आपने मौलाना की बात की थी जो सऊदी अरब गए थे, हम उनके किरदार पे नहीं जाते, हम उनकी सियासत पे और उनके अमल पे जाते हैं कि उन्होंने जाते हुए ये कहा था कि पाकिस्तान अब ईरान की तरफ जा रहा है और सऊदी अरब से पीछे हट रहा है और ये करना उसके लिए मुनासिब नहीं होगा। ये उसका बयान था जाते हुए जब सऊदी अरब के दौरे पे गया था तो उसने ये कहा था। और जुल्फी बुखारी जो है उसने खुद नाम लेकर कहा था कि जुल्फी बुखारी की वजह से ये सारा सिलसिला हो रहा है और पाकिस्तान ईरान की तरफ बढ़ रहा है। ये उसने खदशात ज़ाहिर किए थे। तो बात यह है भाई की बात को मैं आगे बढ़ा करता हूँ। दूसरी भाई से मैं ये कहूँगा कि भाई जिस तरह आपने बड़ी आसानी से गवर्नर राज की बात करती है, अगर ये लगाना चाहते तो ये तो 1 साल पहले से कोशिश कर रहे थे गवर्नर राज लगाने की, लेकिन ना लगा सके। पाकर वहाँ पे कराची पे पीपल पार्टी का वोट बैंक है, वो वोट लेके आए हुए हैं, उनकी सीटें हैं, तो वो इस तरह आसानी से नहीं आए वो गवर्नर राज लग सकता। और दूसरी ये बात है कि वफाक के पास अपने पास इतनी ताकत नहीं है तो वो कुछ कर सके। 3 वोट उसके सारे बहुत ज्यादा हैं, वो 300 वोट भी हिल गए तो वफाक तो खुद जाता रहेगा, तो वो वहाँ पे क्या कब्जा कर पाएगा और कैसे गवर्नर राज लगा पाएगा। अब मैं आपसे 2 सवाल, एक आपसे भाई अब्बास से पूछूंगा। भाई मुझे ये बताएं आप, पहली बात तो ये है कि हमारी पॉलिसी इतनी अच्छी थी कि सऊदी अरब ने जो हमें खैरात दी थी, वो दुनिया में पहला हमने मिसाल देखी है कि जिसने खैरात दी है वो खैरात दी हुई खैरात वापस मांग रहा है और उसने वापस ले लिया। भीख दी हुई तो कोई वापस मांगता नहीं, उन्होंने दी हुई भीख वापस मांग ली। एक तो बात ये है। अब उस भीख को वापस करने में हमने एक और मुल्क से एक और मुल्क से भी भीख मांग ली और वो भीख मांग के उनको भीख वापस कर दी। तो क्या ये भीख मांग मांग के हम मुल्क की मैशत को आगे चला सकेंगे? और जो दावे कर रहे थे मुल्क तरक्की की राह पे जाएगा, क्या वो भीख मांग मांग के जाएगा या इस पे कोई सॉलिड किस्म की पॉलिसी भी आएगी मैशत? और भाई अब्बास से मैं सिर्फ ये पूछूंगा, भाई अब्बास मुझे सिर्फ इतना बताएं कि पाकिस्तान में कि कैसी हुकूमत है कि सऊदी अरब का वजीर खारजा भी आता है तो वो सीधा फौजी के पास जाता है और अगर कोई बात भी करनी होती है तो वो फौजी करते हैं और फौजी जाके उनसे मुलाकातें करता है। तो यहाँ तो फौजी कर रही है, तो फिर जो हुकूमत लोगों की बनाई हुई है वो कहाँ है? वो किस तरफ गई? पार्लिमानी हुकूमत का कहाँ वजूद है? कहीं नजर नहीं आता। जो आता है फौज से मिलता है, जो आता है फौज जाती है। तो ये जो मौजूदा हुकूमत जो वोटों से आई हुई है, इसका क्या किरदार है? ये क्या किरदार अदा कर रही है? इस पर थोड़ा रोशनी डाल दें, मेहरबानी होगी। थैंक यू जी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया जी। हुसैन अब्बास साहब, क्या पाकिस्तान में कभी मतलब मुख्तदर हलकों को माइनस करके भी वफूद आए हैं और सियासी लोगों से खाली मिलके चले गए हैं, या सियासी जो पार्टियां हैं उनको हम नहीं कह सकते कि ये आमरीत की गोद में से इन्होंने जन्म नहीं लिया है? कोई भी एक पार्टी भी ऐसी अगर दिखाई जाए। एक कॉलर को भी शामिल कर लूं, फिर आपसे एक चीज का जवाब देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम मुसुब भाई, अली बात कर रहा हूँ, आपके मेहमानों को मेरी तरफ से सलाम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम। अच्छा देखिए, मेरे भी 2 पॉइंट शामिल कर लें तो फिर इसके ऊपर थोड़ी सी आप वजाहत कर दें जी। पहले तो ये बात है कि कराची के अंदर कोई गवर्नर राज है लगने वाला, ये थोड़ी मिसगाइड ना करें लोगों को। कराची के अंदर कराची के लोगों की ख्वाहिश यही है कि ये MLDA फौज जो है अरेंजिस के पास जो है ना अगले 5-6 साल तक इन्हें वहाँ काम करना देनी चाहिए ताकि वो इंक्रोचमेंट है वो खत्म हो और ये सारी साफ सफाई हो, बाकायदा इसके ऊपर कोई प्लानिंग हो ताकि अगले 5-6 साल में इसको प्रॉपर डेवलप किया जाए। असल तो इसको बाकी कोई हैदराबाद ये सारी इस तरह की जो है मेरे ख्याल में बातें करनी नहीं चाहिए। और दूसरी रही बात सऊदी अरेबिया की, देखें पाकिस्तान को अपने इंटरेस्ट में फैसले करने हैं, ना तो पाकिस्तान को ज्यादा कोई ईरान की मोहब्बत में कुछ करना चाहिए ना सऊदी अरेबिया की मोहब्बत में करना चाहिए। हमारा मुल्क है पाकिस्तान,
हमारे इंटरेस्ट से अपने मुल्क के फैसले करने चाहिए हमारे इंटरेस्ट में। अगर सऊदी अरेबिया ने फंडिंग की है पाकिस्तान के अंदर, तो ईरान ने भी फंडिंग की हुई है। तो हमें ये नहीं सोचना चाहिए, हमें ये देखना चाहिए कि हमारा इंटरेस्ट क्या है, तो हमारी रीजन पॉलिसी क्या है। हमें हमारा नेबर जो है वो ईरान है, ठीक है। इन तरफ हमारे चीज से दोस्ती है, तो हमें इन चीजों पर अपनी पॉलिसी जो है इन पर डेवलप करनी चाहिए और सऊदी अरेबिया पर प्रेशर रखना चाहिए जो हमारा साथ दे कश्मीर के मसले के ऊपर। बाकी ये जो है ना मुल्कों के अपने इंटरेस्ट होते हैं, दोस्तियां नहीं होती। जज़ाकल्लाह। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी हुसैन अब्बास ज़ैदी साहब, क्या कहेंगे आप? देखें, एक तो मिसकॉन्सेप्ट ये है कि दूसरे ममालिक हमें इमदाद देते हैं। जैसे अभी एक कॉलर ने कहा, आपके मोअज़्ज़िज़ कॉलर ने, कि वो खैरात दी और वापस ले ली, खैरात देता है। ये हमारा मीडिया, हमारी हुकूमतें झूठ बोलती हैं कि फलाने मुल्क ने इमदाद दी, फलाने मुल्क ने इमदाद दी। ये इमदाद नहीं होता, कर्जा होता है। सूद पे जो कर्जा लिया और दिया जाता है उसको ये इमदाद का नाम देके अवाम को धोखा देते हैं कि सऊदी अरब ने इतनी इमदाद दे दी और फलाने मुल्क ने इतनी इमदाद दे दी। कभी किसी ने कोई इमदाद नहीं दी। ये कर्जे हैं, ये कर्जे हैं जिन पे सूद दिया जाता है। एक बात तो ये है, उन्होंने कर्जा दिया था, आप कुछ शराइत थी, आप उन शराइत पे पूरा रहे, शराइत पे आप पूरा नहीं उतर रहे, तो उन्होंने कर्जे को वापस मांग लिया। अच्छा, अब सूरत हाल एक ये है कि कुछ गवर्नर राज के हवाले से गुफ्तगू हो रही है। इस वक्त ये टॉपिक नहीं है, वरना इस पे बात की जा सकती है। देखें, गवर्नर या माशाल्लाह, क्या उससे पाकिस्तान को कुछ मुफादात हासिल हुए? पाकिस्तान की कौम को, पाकिस्तान को खुद कुछ मुफाद हासिल हुआ? उससे कोई फायदा हुआ? कभी। हमेशा नुकसान में ही पाकिस्तान गया, चाहे जमहूरियत हो, चाहे वो माशाल्लाह हो, चाहे टेक्नोक्रेट की गवर्नमेंट हो। पाकिस्तान और पाकिस्तान की आवाम को कभी उससे कोई फायदा नहीं हुआ। आजकल तो ये सूरत हाल है कि अम्मा जो हैं वो लेटी हुई ड्रामा देख रही हैं और अब्बा जो हैं वो रोटियों को गर्म करके बच्चों को दे रहे हैं। ये हाल पाकिस्तान की फौज का है कि जिसने सरहदों की हिफाजत करनी है वो कराची में नाले साफ कर रहे हैं, और जिनका जिम्मेदारी नाले साफ करना है वो अय्याशियां कर रहे हैं। ये देखें, ये जब तक अकाउंटेबल नहीं किया जाएगा और उसको उसकी सजा नहीं दी जाएगी, कभी हालात इन चीजों से, नाले ठीक करने से या रोडों के पानी को पंपों से फेंक देने से कोई शहर सही होते हैं या मुल्क बनते हैं या कौमें बनती हैं? ये लोगों को बेवकूफ जाता है, लोगों की अटेंशन को डाइवर्ट जाता है। और लोग समझते हैं कि जी पाकिस्तान में जमहूरियत खत्म होगी तो फौज आ जाएगी। पाकिस्तान में मेरे भाई कभी जमहूरियत रही ही नहीं। ये जमहूरियत के नाम पे धोखा होता है। ये कुछ लोगों की हुकूमत होती है कि जिसको कभी मार्शल लॉ कह दिया जाता है, और कुछ लोगों की हुकूमत होती है जिसको जमहूरियत का नाम दे दिया जाता है। 4 या 5 खानदान भी नहीं, अफराद हैं जो पाकिस्तान पर हुकूमत करते हैं। आप देखें, ये पार्टियां जो हैं ये धोखा है कि ये फलानी पार्टी है, ये फलानी पार्टी है, इस पार्टी की हुकूमत है। नहीं, इस पार्टी किसी पार्टी की हुकूमत नहीं है। पीटीआई की हुकूमत नहीं है, ये नवाज शरीफ की हुकूमत, ये इमरान खान की हुकूमत है। इससे पहले नवाज शरीफ की हुकूमत थी, उससे पहले जरदारी साहब की हुकूमत थी। एक फर्द की हुकूमत है, उस फर्द का नाम, आप उस फर्द का नाम, ये एक उसको और दूसरा नाम दे दें। आप चाहे तो ये कह दें कि इमरान खान की हुकूमत है, चाहे कह दें कि पीटीआई की हुकूमत है, चाहे आप कह दें नवाज शरीफ की हुकूमत है, या कह दें मुस्लिम की हुकूमत है। बाकी जितने लोग हैं जो साथ में होते हैं ये सब खुशामदी हैं, खुशामद परस्त लोग हैं। इनके अपने अपने मुफादात होते हैं। पाकिस्तान की आवाम बेवकूफ बनती है। सिर्फ वही ममालिक तरक्की करते हैं कि जहां पर आवाम की हुकूमत होती है, आवाम के मुंतखब नुमाइंदे होते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान आज़ूली का शिकार है, पाकिस्तान तबाही का शिकार है, पाकिस्तान की आवाम तबाह बर्बाद हो रहे हैं। कभी उनको किसी सब नाम पे लड़ा दिया जाता है, और आजकल महाज हो चुका है पाकिस्तान का वाराना फसादात के लिए, नफरतें उस पर हैं। और किसी भी वक्त ये वो हाल है कि यहाँ पर अगर दानिशमंदी का मुजाहरा नहीं किया गया तो ये लोग किसी भी वक्त यहाँ पर फिरका वाराना तसादुम बड़े पैमाने पर करा देंगे। बिल्कुल बिल्कुल। इस तरफ आते हैं, कॉलर हमारे साथ हैं, उनको भी हम शामिल करते हैं। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। अस्सलाम वालेकुम भाई। जी अलैकुम सलाम। कौन मेरे भाई, कहाँ से? मैं रजीउद्दीन कर रहा हूँ गिलगित से। जी जी मेरे भाई गिलगित से, खुशामदीद मेरे भाई, फरमाइए। जी फरमाइए, आप फरमाइए, मैं सुन रहा हूँ। जी जी फरमाइए मेरे भाई, मैं सुन रहा हूँ। तो
हमें ये है कि हमें अपना पाकिस्तान जो मुल्क है इसका जो है ना हम होना चाहिए। तो आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है जी, आपका हुसैन अब्बास भाई, रजी भाई, सब मैं सुनता हूँ। ठीक है, बहुत शुक्रिया मेरे भाई, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। लॉन्ग डिस्टेंस कॉल की वजह से जो है ना सही आवाज़ नहीं आ रही है। बहुत शुक्रिया, आपके पॉइंट्स आ गए, बहुत शुक्रिया। और एक हम और गुजारिश कर दें कि जब आप लाइव कॉल में शामिल हुआ करें तो पहले हम गेस्ट की बात ख़त्म करते हैं, फिर आपको शामिल करते हैं। तो ज़रा थोड़ी देर आप अगर होल्ड फरमा लेंगे तो बड़ी नवाजिश होगी। और दूसरे, जब भी गुफ्तगू करें लाइव कॉल्स पर टीवी की आवाज़ को म्यूट कर दें, क्योंकि टीवी में डिले होता है और फ़ोन पे डायरेक्ट हम आपकी आवाज़ सुन रहे होते हैं और आपसे मुतवज्जे होते हैं, आपकी तरफ गुफ्तगू कर रहे होते हैं। राशिद रिजवी साहब, मिसिंग पर्सन्स के हवाले से जो मामला है उसकी कड़ियाँ भी बाहर से ही जाकर मिलती थी, क्योंकि हमारे ऊपर जो पॉलिसीज जिसको हम शिकार थे कि हमारी जी हम कहते थे, उज़ुर पेश ये करते हैं हमेशा से कि जी इतने लाखों की तादाद में लोग बाहर हैं, अगर हम डिसीजन चेंज करेंगे, पॉलिसी शिफ्ट करेंगे तो लाखों लोग बेरोजगार हो जाएंगे और जो है वो हमारे पास जो है वो बाहर से जो चीज़ों के ऊपर सब्सिडी है वो बंद हो जाएगी, हमें गैस मिलनी बंद हो जाएगी तो ऑयल मिलना बंद हो जाएगा, तो कर्जे मिलना बंद हो जाएंगे। इस वजह से हमने जो है वो इन बड़ी ताकतों की बात माननी है। इन चीज़ों को लेकर जो है वो दूसरों की पॉलिसीज पाकिस्तान में इम्पोज की जाती रही, इसी वजह से पाकिस्तान में शिया नौजवान भी अगवा होते रहे। मैं इसको अगवा का नाम दूंगा क्योंकि अदालतें मौजूद हैं, थाने मौजूद हैं, कोर्ट कचहरियां मौजूद है, सिस्टम पूरा मौजूद है, फिर अकाउंटेबिलिटी नहीं हो तो हम इसको अगवा ही कहेंगे। तो अब जो लोग गैब हुए हुए हैं, गुमशुदगान हैं, जिनके पेरेंट्स जो हैं वालिदैन मारे मारे फिर रहे हैं, कुछ इंतकाल कर गए, कुछ जो है वो आखिरी सांसों पर हैं, क्या सूरत हाल है, कितने लोग रह गए हैं राशिद रिजवी साहब? जी रिजवी साहब। इस वक्त जो मौजूदा सूरत हाल है, कराची से जो है 15 के करीब शिया मिसिंग पर्सन बाकी रह गए हैं, और पाकिस्तान से अगर आप लें तो 35 के करीब इंक्लूडेड कराची के 15। तादाद कम रह गई है, लेकिन ये वो तादाद है 19% का अरसा हो गया है और वापस नहीं आए हैं। इसके अंदर कुछ के जो है वालिदैन इंतकाल कर गए हैं, कुछ के वालिदैन बिस्तर मर्ग के ऊपर हैं और अपने बच्चों का इंतज़ार कर रहे हैं। हुक्मरानों से, रियासती इदारों से बार बार हम मुतालबा कर रहे हैं कि जो ये बाकी लोग रह गए हैं जिन्हें 3 साल से 5 साल का अरसा है, इन्हें फौरी तौर पर पेश किया जाए। और अगर खुदा न खास्ता इनके साथ कोई ऐसा वाक़या हो गया है जिसमें अल्लाह ना करे ये अगर ज़िंदगी हयात नहीं है तो भी हमें बता दिया जाए। 3 साल से 5 साल का अरसा काफ़ी अरसा होता है जो लोग बाकी रह गए हैं, और हम फिक्रमंद हैं, उनकी फैमिलीज फिक्रमंद है। अभी बकरीद के मौके के ऊपर तमाम शिया मिसिंग पर्सन की फैमिलीज के घरों के ऊपर मैं और इस खुशी के मौके के ऊपर उनकी दाद रसी के लिए मैं उनके घरों के ऊपर जाकर मुलाकात करी थी। फैमिलीज के घरों के अंदर खुशियाँ नहीं थी, बल्कि वो अपने प्यारों को याद थे और बार बार उनका मुतालबा यह था कि हमारा वापस आएगा। तो इंशाअल्लाह मुहर्रम उल हराम करीब है, हमने हुकूमत को, रियासती इदारों को ये पैगाम भेज कि ये फैमिलीज जो हैं ये फिर मरकज़ी मजालिसों में जुलूसों के अंदर एहतजाज करेंगी, और फिर आप हमसे शिकायत नहीं करिएगा अगर इनके प्यारे वापस नहीं आते हैं या इन्हें नहीं छोड़ा जाता है। इसके अलावा अगले महीने इंसानी हकूक़ का आलमी दिन भी है, और इंसानी हकूक़ के आलमी दिन जो है मैं अल्लाह ताला जो है सेलिब्रेट करूँगा शिया मिसिंग पर्सन के एहतजाज को, अगर हमारे बाकी रह जाने वाले शिया मिसिंग पर्सन वापस नहीं आते, क्योंकि हमने एक वादा किया था, ऐलान किया था। बावजूद इसके 80% से ज़्यादा लोग वापस आ चुके हैं, छूट चुके हैं, रिहा हो चुके हैं, लेकिन हमने ये कहा था कि जब तक कि आखिरी शिया मिसिंग पर्सन अपने घर को वापस नहीं लौटता, हमारी जदोजहद जारी रहेगी, और वो जदोजहद इंशाअल्लाह ताला हम जारी रखेंगे। एक इंसानी ज़िंदगी की भी अहमियत बहुत, 15 तो खैर बहुत ज़्यादा है, एक की भी अहमियत बहुत होती है। घर वालों के लिए वो जो है तमाम दुनिया से अहम होता है। बिल्कुल ठीक। हुसैन अब्बास ज़रीर साहब, हम इसको दकीक निगाहों से देख रहे हैं, गहराई से इसका जायज़ा ले रहे हैं। रमज़ानुल मुबारक से जो है वो मामलात बिगड़ने शुरू हुए, एक मुनज़्ज़म साजिश के तहत जो है वो फ़िरक़ावारियत को हवा दी गई, क्योंकि लोग डिमांड कर रहे थे कि आपने वादे किए थे कि आप इतने लाख घर बना कर देंगे, आपने वादे किए थे कि आप नई जॉब्स क्रिएट करेंगे, माशी हालात बेहतर करेंगे। चाइना आपके पड़ोस में बैठा हुआ है, 70 साल से आपके ताल्लुकात हैं। चाइना इस वक्त माशी तौर पर जो है वो, और फौजी तौर पर भी मैं कहूँ कि एक वो
पूरी एक वर्ल्ड पावर बनकर सामने आया है और उसने अमेरिका को भी जो वो घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। और पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, बेहतरीन अपॉर्चुनिटी थी कि इस वक्त हम वही वाहिद मुल्क हैं जिसका सरहद भी मिलती है और देरीना ताल्लुकात भी हैं। दूसरे लोगों की अगर सरहद मिलती है तो उनके वो ताल्लुकात नहीं है जो पाकिस्तान के चाइना के साथ हैं। इस वक्त हमें मालामाल हो जाना चाहिए था, हमारे यहाँ गुर्बत और बेरोजगारी जैसी जो चीजें हैं इनसे जान छुट जानी चाहिए थी, मगर हम इसके बरक्स जो है वो तमाम चीजें देखते हैं। असल मामलात कहाँ पर हैं, असल मामला है क्या? देखें अली, जब आपकी अपनी लीडरशिप, आपकी अपनी क़यादत, आपके अपने लोग मुल्क और कौम के साथ मुखलिस ना हो और फिर हम ये ख्याल करें और गुमान करें कि दूसरा जो है वो हमारे साथ मुखलिस होगा और हमें स्टेबल करेगा, तो ये एक यानी अहमकाना सोच तो हो सकती है, इसमें हक़ायक़ कुछ भी नहीं होंगे। देखें, हर आदमी के, हर मुल्क के अपने मुफादात हैं और वो अपने मुल्कों से सिंसियर हैं। हमारी क़यादत अपने मुल्क से सिंसियर नहीं है। अब वो चाइना हो, अमेरिका हो, रशिया हो या कोई भी दुनिया का मुल्क हो, सऊदी अरब हो, ईरान हो, के अपने मुफादात हैं। जब तक उनके मुफादात पूरे होते हैं और आप उनके इशारों पे चलते हैं, वो आपका साथ देते हैं। आपका मतलब आपको वो मजीद मसाइल का शिकार कर देते हैं। जैसे मैंने पहले कहा कि ये इमदाद नहीं होती, कर्ज होता है जिसका सूद चढ़ चढ़ के खरबों, अरबों, सैकड़ों अरब डॉलर, हजारों अरब डॉलर तक पहुंच चुका है, जो पाकिस्तान की आवाम को अदा करना है। तो ये वो अपने मुमालिक से सिंसियर हैं, वो आपके मुल्कों को आपके मुल्क को निचोड़ रहे हैं और उसमें से एक टुकड़ा जैसे कुत्ते के आगे हड्डी को लगे हुए गोश्त को डाल दिया जाता है, वो हमारे कौम के लीडरों के आगे डाल दिया जाता है, वो उसको भगोड़ते रहते हैं। पाकिस्तान की कौम सफर कर रही है और सफर करते करते यहां तक आ गई है कि उनके पास खाने को रोटी नहीं है, उनके पास पहनने को कपड़ा नहीं है, उनके पास घर नहीं है, उनके पास दवा के लिए पैसे नहीं है, उनको मुर्दे दफन करने के लिए कब्र की जमीन नहीं है, कफन दफन के पैसे नहीं है। ये पाकिस्तान की सूरत हाल है। कुत्ता और इंसान एक ही जौहर से पानी पी रहे हैं। ये हमारी सूरत हाल है। पाकिस्तान की आवाम की एक बड़ी तादाद गुलामी की जिंदगी गुजार रही है, लेकिन इस सब का कोई असर कायदीन पर नहीं होता। इसलिए नहीं होता कि उन्होंने ही ये हालात पैदा किए हैं। लोग घबरा कर अदालतों की तरफ देखते हैं, अदालतें क्या करें? जो कुछ वो कर रही हैं वो आपके सामने। एक मामूली से केस जो है जिनको एक हफ्ते में हल हो जाना चाहिए, वो 10-10 साल चलते हैं और बल आखिर या तो गवाह मर जाते हैं या जो है जज बदल जाते हैं, अदालतें बदल जाती हैं, मुकदमात अपनी जगह कायम रहते हैं, मुजरिम छूट जाते हैं, दंदनाते हुए पूरी दुनिया में फिरते हैं और पाकिस्तान की आवाम बेआसरा, बेसहारा है। राशिद रिजवी क्योंकि ये एक एक्टिविस्ट हैं, ये इनकी जो सोच है ये फिरकावाराना सोच इनकी नहीं है, ये माशरे के लिए काम करते हैं। ये ज्यादा बेहतर जानते हैं क्योंकि ये पाकिस्तान में रहते हैं, ये इस बात की गवाही और विटनेस देंगे कि पाकिस्तान के लोगों की सूरत हाल क्या है। पाकिस्तान की अवाम न शिया सुन्नी लड़ना चाहती है, न महाजिर पंजाबी लड़ना चाहता है, न बिलोच और सिंधी लड़ना चाहता है। उनको तो खाने को रोटी मुयस्सर नहीं है, वो क्या बेचारे लड़ेंगे? एक नंगा और भूखा क्या लड़ेगा? ये लोग हैं जो अपने मुफादात के लिए लोगों को इंगेज रखते हैं, कभी एक चीज में कभी दूसरी चीज में। अच्छा, फिर हमारे यहाँ जो फिरकावारियत है ये हमारे यहाँ इंपोर्ट होती है और बाहर से हमारे यहाँ मुसल्लत की जाती है। ये अरब मुमालिक जब से इनका इन्फ्लुएंस हुआ है पाकिस्तान में, हमने देखा कि फिरकावारियत बढ़ती चली जा रही है। इन्होंने एक बड़ी फोर्स अपनी पाकिस्तान में, जो कि एक महदूद अंदाजे के मुताबिक 25 लाख से ज्यादा है, मदरसों के नाम पर दहशतगर्द इन्होंने तैयार किए हैं जो पाकिस्तान के गली गली कूचे कूचे में हैं। और आपको मैं ये बता रहा हूं, आप इसका तज्जिया कर सकते हैं और आप इसको मुशाहिदा कर सकते हैं कि पाकिस्तान की जो कुव्वतें हैं, जो ताकतें हैं, वो इनसे खौफजदा हैं क्योंकि ये गली गली कूचे कूचे में ये फैले हुए हैं, ये मुसल्ला भी हैं, ये तरबियत याफ्ता भी हैं और इनमें बहुत सारे ऐसे हैं जो बेशऊर हैं और उनके यानी वो अपने आप को मरने और मारने में ही मुल्क व कौम की आफियत समझते हैं और इस्लाम के लिए एक बहुत बड़ी खिदमत समझते हैं।
میں نہیں چاہتا کہ کچھ ایسی گفتگو کی جائے جو انٹرنیشنل فورم پہ ڈسکس ہوتی ہے کہ ہمارے پاکستان میں جو مدرسے قائم کیے گئے ہیں وہاں پہ غیر اخلاقی کیا صورتحال ہے، وہاں عورتوں اور بچوں کے ساتھ کیا غیر اخلاقی صورتحال پہ روا رکھی جاتی ہے، اور اس طریقے سے وہ کرتے ہی ہیں. یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ یہ لوگ اس بات کو کیوں نہیں سوچتے کہ یہ بچوں کے ساتھ زیادتیاں کیوں ہوتی ہیں؟ اس لیے کی جاتی ہیں تاکہ یہ سائیکولوجیکل ان کے اوپر امپیکٹ ہو اور وہ بے شعور ہو جائیں. تو آج جو مدرسوں کے نکلے ہوئے لوگ جو مسجدوں کے ممبروں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ بے شعور ہو چکے ہیں، ان کے اندر شعور نہیں ہے، ان کے اندر عزت و غیرت نام کی کوئی چیز نہیں ہے، کیونکہ ان کے ساتھ بچپنے میں جو صورتحال روا رکھی گئی، یہ سائیکولوجسٹ کہتے ہیں کہ اس کے بعد انسان جو ہے وہ عزت و غیرت و شعور نام کی چیز اس میں باقی نہیں رہتی ہے. یہ ہمارے ملک کو، ہمارے معاشرے کو، یہ سعودی یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ باقاعدہ پری پلاننگ ہوتا ہے اور تمام بچوں کے ساتھ اٹینڈ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، یہ بالکل پری پلان ہے. ابھی کچھ دن پہلے مفتی حنیف قریشی، حالانکہ میں اس شخص کو ناپسند کرتا ہوں کیونکہ وہ دو چہروں والا فرد ہے اور وہ ایک طرف کچھ بات کرتا ہے، ایک طرف کچھ بات کرتا ہے، جس سے بڑے نیگیٹو امپیکٹ ہوتے ہیں. اور اس نے ایک بات کہی ایک تقریر میں، وہ بات اگر وہ ریکارڈ مل جائے تو میں آپ کو پیش کروں گا. اس نے کہا کہ یہ جو لوگ فرقہ واریت کی باتیں کرتے ہیں، خاص طور سے اس نے اس موقع پر کہا کہ جب شہزادی کونین کی شان میں گستاخی جن لوگوں نے کی، حنیف قریشی نے کہا کہ ان کا میڈیکل چیک اپ کرایا جائے، یہ لوگ رجل معکوس ہیں. اور اس نے کہا یہ بات، اس نے حوالہ دے کے حدیث کی بات کی. اس نے کہا کہ یہ قول ہے کسی کا، میں نام نہیں لوں گا، کہ جو رجل معکوس ہوتا ہے اس کے دل میں کبھی اسلام کی اور آل محمد کی محبت نہیں ہوتی. یہ جتنے مدرسے کے یہ نکلے ہوئے ہیں، اس نے مخصوص مدرسوں کا نام لیا اور اس نے اشارہ کیا کہ یہ وہاں پہ جتنے لوگ ہیں یہ سب رجل معکوس ہیں. اس کا کیا مقصد، رجل معکوس کے معنی کیا ہے؟ آپ ڈکشنریاں کھول کے دیکھیں. کچھ جو سننے والے ہیں وہ بھی محنت کیا کریں. تو اس نے کہا کہ ان لوگوں کا میڈیکل چیک اپ کیا جائے، یہ اسی قبیلے کے نکلیں گے، کیونکہ ان کے ساتھ بچپنے میں وہ سلوک روا رکھے گئے جنہوں نے ان کی غیرت اور ضمیر سب کو انہوں نے برباد کر دیا ہے. تو ان میں وہ چیز باقی ہی نہیں رہی ہے، اور اس میں آل محمد کی یا محمد مصطفیٰ کی اس میں محبت آ ہی نہیں سکتی. اور یہ سعودی عرب اور یہ عرب ممالک جان بوجھ کر یہ انہوں نے ہمارے معاشرے کو تباہ اور برباد کیا ہے. پہلے یہ کام مدرسوں میں ہوتا تھا، اب یہ نکل کر مسجدوں میں اور گھروں میں ہو رہا ہے. لوگ خوفزدہ ہیں کہ جس کو وہ قرآن پڑھنے کے لیے بچیوں کو بلا رہے ہیں، وہ ان کے ساتھ بچوں کے ساتھ کیا سلوک کر رہے ہیں. یہ ہمارے ہاں میڈیا کے اوپر یہ چیزیں سب آ رہی ہیں، ہو رہا ہے، لیکن ہمارے حکمران کیا اس بات کا نوٹس لیتے ہیں؟ سینکڑوں کیس روز پکڑے جاتے ہیں، مسجدوں میں پکڑے جاتے ہیں، لوگوں کے گھروں میں جو قرآن پڑھانے آ رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں. رپورٹ نہیں ہوتے ہیں، ان کے اوپر کیا ہوتا ہے آپ بتائیے. صرف اس لیے نہیں ہوتا کہ یہ حکمران لوگ جو وہاں پر بہرحال جس طریقے سے وہ خوف زدہ ہیں ان سے. ارے ہماری پولیس ان سے خوف زدہ ہے. پولیس مدرسے میں ہاتھ نہیں ڈال سکتی، جرت نہیں ہے پولیس کی. اس کو پتا ہوتا ہے کہ وہاں پہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، ان کی جرتیں نہیں ہے. یہ آ کے لوگوں کو، ہمارے معصوم لوگوں کو انہوں نے گھروں سے اٹھایا ہے صرف اس لیے کہ وہ یا تو عزادار تھے یا ان کے اوپر شک ہے ان لوگوں کا کہ انہوں نے جا کے سیدہ کونین کی بیٹی جناب زینب سلام اللہ علیہ، جناب سکینہ کے روزوں کی حفاظت کی. انہوں نے ان لوگوں کو گھروں سے اٹھایا. 5 سال سے یہ ان لوگوں کے ساتھ ظلم و زیادتی کر رہے ہیں. ان کے ماں باپ مر گئے، لیکن وہ لوگ جو دہشت گردیوں میں ملوث رہے، یہاں سے لڑکیاں گئیں، پریگننٹ ہو کے آئیں، سینکڑوں بچے پاکستان میں پیدا ہوئے جن کے باپوں کا پتہ نہیں ہے، ان لوگوں کو کچھ نہیں کہا جاتا. جن لوگوں نے جا کے دہشت گردیاں کی، اور باہر جانے کو چھوڑ دیجئے، جن لوگوں نے پاکستان میں ہماری فوجیوں کے فٹ بالیں کھیلی ہیں، ان لوگوں کو کچھ نہیں کہا جاتا. ان کو عزت و توقیر دی جاتی ہے. ان کو لے جا کے ہمارے مقتدر ادارے احسان اللہ کراتے ہیں، ان کو تمغے دیے جاتے ہیں، ان کو آزاد کر دیا جاتا ہے. جو عدالت میں کھڑے ہو 100 قتل کے کو ایکسپٹ کرتا ہے، اس کو رہا کر دیا جاتا ہے. کہتے ہیں کہ صاحب اس کے لیے جو ہے اس کے خلاف گواہ نہیں ہے. میں یہ کہتا ہوں کہ کیا کسی پاکستان کے جج میں یہ جرت ہے کہ وہ کھڑے ہو کے کسی دہشت گرد کے خلاف گواہی دے سکے؟ ابھی ہم دیکھتے ہیں کہ بھری عدالت کے اندر قتل ہوا ہے، عدالت میں قتل کر دیا گیا ایک فرد،
اور ہم دیکھتے ہیں کہ جج کو چاہیے وہ کھڑے ہو کے کٹہرے میں اس کے خلاف گواہی دے. کیا یہ ہوگا؟ کیا یہ معاشرے میں جو سب کچھ ہو رہا ہے، بھرے ہوئے نالے تو نظر آتے ہیں لیکن لوگوں کے سر کٹے ہوئے سر نظر نہیں آتے. یہ یہاں پہ بنی ہوئی تجاوزات تو نظر آتی ہیں لیکن لوگوں کے گھروں کو جو جلا دیا گیا اور آج کھڑے ہو کے دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ وہ وقت یاد کرو جو تمہارے گھروں کو جلا دیا گیا تھا. اس کا مطلب ہے کہ تم پھر گھروں کے جلانے کی تیاریاں کر رہے ہو. عدالتیں یہ چیزیں نہیں سن رہی ہیں؟ کیا عدالتوں کو نہیں چاہیے اس کے اوپر نوٹس لیں؟ اس کی پلاننگ ہو رہی ہے زیدی صاحب، اس کی پلاننگ ہو رہی ہے. میں اسی طرف آ رہا ہوں. بہت اچھے نقطے پہ آپ آئے ہیں. یہ پاکستان ہے، میں وہیں آ رہا یہ ہوں. پاکستان ہے. جی جی چلیں. کالر بھی میرے ساتھ ہے. کالر بھی میرے ساتھ ہے. کالر میرے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام وبرکاتہ. علی بھائی میں نے ہلو جی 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 میں سن رہا ہوں. فرمائیے آپ فرمائیے. علی بھائی میں نے چند منٹ ہوئے جو آپ کے بھائی آپ کے مہمان حسین عباس صاحب گفتگو فرما رہے تھے فوج کے حوالے سے. کیا میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں یہ صاحب کہاں سے ہیں؟ پاکستان سے ہیں یا؟ جی آپ سوال کریں نا. آپ کو اس سے کیا کہ کہاں سے ہیں آپ سوال کریں. آپ کو اعتراض کس بات پہ ہے؟ نہیں ایسی بات نہیں ہے. ان کی باتوں میں ریالٹی بھی ہے مگر میرے خیال میں اگر مجھے ہو سکتا ہے سمجھ میں نہ آیا ہو. کہتے ہیں کہ فوج کو لاشیں دفنانے کے لیے ان کے پاس جگہ نہیں ہے، غربت ہے، سب کچھ. نہیں آپ نے صحیح سے سنا نہیں ہے حضور. ٹھیک ہے بہت شکریہ. آپ صحیح سے سننا چاہتا ہوں. میں وضاحت کر دوں علی، میں وضاحت کر دوں. موقع دیجیے گا میں واپس آؤں. بالکل ٹھیک ہے بالکل ٹھیک ہے. میں علی میں ایک منٹ ان کو ذرا ان کے جو سوال ہے میں اس کو ان سے کہہ دوں. میں نے یہ نہیں کہا فوج کو اس کے نہیں ہے. میں نے یہ کہا کہ ہمارا جو شہری اداروں کا کام ہے کہ وہ نالے صاف کریں، وہ سڑکیں صاف کریں، وہ پانی صاف کرے، وہ اٹھا کے ہم نے فوج کے حوالے کر دیا. فوج کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ آ کے وہ نفع کرے، روڈیں صاف کرے، وہ پانی صاف کرے. فوج کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے. یہ کام شہری حکومتوں کا ہے جن کو کرنا چاہیے. اگر نہیں کیا یہ سب کچھ ان کو سزا دینی چاہیے. جو لوگ اپنی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتے کو سزا دینی چاہیے. اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کی صورتحال یہ ہے کہ پاکستان میں لوگوں کو میتیں دفن کرنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے. یہ پاکستان میں غربت کا عالم ہے. محلے والے چندہ کر کے لوگوں کو دفن کرتے ہیں، میتیں رکھی رہتی ہیں. یہ راشد رضوی صاحب بتائیں گے. ان سے پوچھئے کہ وہاں پہ لوگوں کی کیا صورتحال ہے. وہاں پہ کھانے کے لیے لوگوں کے پاس نہیں ہے. اچھا جی بالکل ٹھیک. کال رہا ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وضاحت ہو گئی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی زبردست قسم کی آپ کی ڈسکشن چل رہی ہے کہ پاکستان کی صورتحال ماشاءاللہ صورتحال جی. اب یہ دیکھنا یہ ہے کہ آپ کس جگہ کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں. جہاں سے آپ دیکھ رہے ہیں وہ تو ایسے لگتا ہے کہ پاکستان تباہ و برباد ہو گیا. یہ ہمارے بزرگ جو بیٹھے ہیں یہ کہتے ہیں جی فوج کا کام سرحدوں کی حفاظت کرنا ہے اور دوسروں کا کام اور جو ہمارے پچھلے دور کے لوگ گزرے ہیں ان کے حوالے تھا. ملک تو لوٹ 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 آج یہاں پہنچے ہوئے ہیں. تو ماشاءاللہ اگر اب یہ 2 سال سے کچھ کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تو مجھے لگتا ہے اس کے ٹی وی کے پروگراموں میں مجھے ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے اب کیا نام ہمیں پتا ہمیں کچھ بھی نہیں ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے اور ہم الزامات اور میں تو یہ کہوں گا کہ بھی ہم چغلیے کھا رہے ہیں اور خام خواہ کے گناہ کما رہے ہیں. اگر اچھی بات نہیں کر سکتے ہیں پاکستان کے متعلق تو اللہ آپ کا بھلا کرے. کوئی بری بات نہ کہے. 2-4 دن میں رہ کر آ جائیں ذرا. 45-50 گرمی میں جب 6 گھنٹے لائٹ نہیں آئے گی نا بالکل سب اچھی طرح سے. میں کراچی کا آدمی ہوں. میں نے یہ سب دیکھا ہوا ہے. آپ نے بھی دیکھا ہوا ہے. پھر اور زیادہ افسوس کی بات ہے کہ سب دیکھا ہوا ہے تو ہم انہی کمیوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. بھائی صاحب بجلی کی عادت پڑ گئی تو اب یہاں میں کاروں کی عادت ہے پاکستان. بھائی صاحب انہی چیزوں کی نشاندہی کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہاں لائٹ نہ جائے. ہم چاہتے ہیں کہ وہاں پہ گیس غائب نہیں ہے. یہ بہت بڑے ملک کی بدنامی کا کوئی بدنامی کی باعث نہیں ہے. اپنی چیزوں کو آپ چھپاتے رہیں. ٹھیک ہے میں سامنے رکھتا ہوں آپ کے سوال. آپ کے پوائنٹس آ گئے میں سامنے رکھتا ہوں. حسین عباس زرعی صاحب کیا نشاندہی کرنا کمزوریوں کی یہ ملک کی بدنامی کا باعث ہوتا ہے یا کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر کے بیٹھے رہیں اور کہتے رہے نہیں وہاں نالے نہیں ابل رہے وہ پیرس لگ رہا ہے. وہاں نالے نہیں ابل رہے. وہاں لوگوں پہ چلتی ہوئی ٹریفک پہ سائن بورڈ نہیں گر رہے. وہ تو بہت ہی ترقی یافتہ شہر ہے. کیا آنکھیں بند کر لیں کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینے سے مسائل حل ہو جائیں گے کہ یا بدنامی نہیں ہوگی؟ کیا دنیا یہ گلوبل ولیج بن چکی ہے؟ انٹرنیٹ کی مطلب
तमाम तर जो है वो चीजें 2 मिनट में बरमला होती हैं। हम कहाँ छुपा कर रहेंगे? ये वो जमाना है कि जहां कासिद भेजे जाते थे कि कोई पैगाम लेकर घोड़े के ऊपर कासिद जाता है, क्या हम उस जमाने में रह रहे हैं? क्या कहेंगे? देखिए, मैं ये समझता हूं कि मैं बातों की वजाहत नहीं कर सका सही, तो इनकी समझ में नहीं आई, कुछ कंफ्यूजन है, मैं उसको क्लियर करना चाहता हूं। देखिए, पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात नहीं कर रहा, ना कोई करता है। हमारी गलतफहमियां ये हैं कि जब उन लोगों के खिलाफ बात की जाती है जिन्होंने पाकिस्तान को बर्बाद किया, पाकिस्तान को बर्बाद किया, को बर्बाद कर रहे हैं, हम उन लोगों के खिलाफ या उन लोगों की मजम्मत करते हैं, वो सब लोग जिनको पाकिस्तान से हमदर्दी है, पाकिस्तान के खिलाफ कोई बात नहीं करता, उन लोगों के खिलाफ बात की जाती है जिन्होंने पाकिस्तान को बदनाम किया। पाकिस्तान की फौज के खिलाफ कोई बात नहीं करता है, पाकिस्तान के खिलाफ बात नहीं करता है, पाकिस्तान के मजहबी इदारों के खिलाफ कोई बात नहीं करता है, मस्जिदों के खिलाफ बात नहीं करता है, पाकिस्तान के शहरियों के खिलाफ बात नहीं करता है। लेकिन जो इन सब चीजों को मिसयूज हैं, उनकी निशानदही की जाती है ताकि लोगों में शऊर पैदा हो, आने वाली नस्ल वो इस काबिल हो सके कि वो साफ पानी पी सके। जिन लोगों के घरों में साफ पानी आता है या जो बाजार से पानी खरीद के पी सकते हैं, उनके पास इतने वसाइल हैं, उन्हें क्या पता कि गदला पानी कैसा होता है, उन्हें क्या पता कि जानवर और इंसान एक ही जौहर से पानी पीते हैं तो उस पर क्या गुजरती है, उन्हें क्या पता कि जिनके बच्चों ने जिंदगी भर पैरों में चप्पल नहीं पहनी, पैरों में जिन हजारों बच्चों ने, लाखों बच्चों ने जिंदगी भर चप्पल नहीं पहनी, उन माँ बाप पे क्या गुजरती है? क्या उन माँ बाप को अपनी औलाद से मोहब्बत नहीं होती जिनके बच्चे नंगे पैर घूमते हैं, जिनके औलाद को फटे हुए कपड़ों के अलावा जिंदगी भर कोई चीज नहीं मिली, जिनका 4-4 साल का बच्चा भट्टे के अंदर काम कर रहा होता है, मजदूरी कर रहा होता है? कभी आपने देखा है जाके कि जो ये बच्चे रोडों पे खड़े होकर भीख मांग रहे हैं, भिखारी बना दिया है बच्चों को, ये कौन लोग हैं? ये किस तरफ जा रहा है माशरा? आप इसको कंपेयर तो करें उन लोगों से कि जिनके बच्चों का एक पांव पाकिस्तान में होता है, आईना दिखाया, जर्मनी के अंदर होता है। आपने आईना दिखाया बदनामी होगी, आपने आईना दिखाया बदनामी होगी हुजूर। भाई क्या ये बहुत अच्छा है साहब, हाँ बहुत उम्दा है। हर तरफ ये मीडिया का दौर है, ये सोशल मीडिया का दौर है। हमारी बच्चियों को, कौम की बच्चियों को ये वडेरे, ये बासर लोग बाजारों में नंगा घुमाते हैं। ये माशरा किधर जा रहा है? बदनामी की बायस नहीं होता? मैं उनसे बराह रास्त कहता हूं कि जो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की बदनामी की बात की जा रही है, कहां है आपकी इज्जत, कहां है आपकी गैरत, कहां है आपकी हमीयत? पाकिस्तान में 4-4, 6-6 साल के बच्चे और बच्चियों के साथ ज्यादतियां करके उनको आग लगा के मार दिया जाता है। यह है आपका माशरा? यहां पहुंचा दिया है आपने माशरे को। और आप बात करते हैं इस्लाम की और पाकिस्तान की। ये पाकिस्तान के लोगों के ज़हनी दिवालिया कर दिया है आप लोगों ने, उनको जुनूनी बना दिया है, उनके ऊपर जो है खून सवार कर दिया है। वो माशरा के जहां पे मासूम बच्चों को सैकड़ों की तादाद में रोजाना रेप करके उनको मार दिया जाता हो, फिर भी पाकिस्तान के हुक्मरान सुकून की नींद सो जाते हो, इससे बड़ी बेगैरत बात नहीं है। पाकिस्तान का हर वो फर्द जो चैन की नींद सोता है, इसके बावजूद वो बेगैरत है। हम यहाँ पाकिस्तान से दूर बैठकर इस बात को सोच रहे हैं, तो सोचें कि जिनके पाकिस्तान में रहते हैं और जिनके बच्चों के साथ ये हुआ हो, उन पे क्या गुजरती होगी, क्या गुजरती होगी? बात को सोचें। सही बात है, बिल्कुल सही। कॉलर हमारे साथ है। सलाम अलैकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। किबला, बहुत बहुत शुक्रिया मेरी कॉल लेने के लिए। मुझे नहीं मालूम कि टॉपिक जो नजर आ रहा है कि सूरत हाल पाकिस्तान की, तो इस पे तो बहुत कुछ कहा जा सकता है और मुझे नहीं मालूम। राशिद रिजवी साहब ओपन फोरम है, मैं न्यूजर्सी, ओपन फोरम है जी मैं न्यूजर्सी से कॉल कर रहा हूँ। और राशिद रिजवी साहब को मैं अक्सर वो मिसिंग पर्सन के हवाले से उनको देखा गया टीवी पे। अब जो ये हुसैन अब्बास साहब है, ये मुझे नहीं मालूम कि वो पाकिस्तान में होते हैं या बाहर होते हैं। आपके शिकागो से हैं और आपके अमेरिका से हैं? अच्छा, शिकागो से हैं जी। और आगा अली मूसी साहब, आप कहाँ से हैं? आप भी अमेरिका में हैं या पाकिस्तान में? जी यहाँ इंग्लैंड से। इंग्लैंड से। देखिए, जो मैं पिछले 25-26 साल से अमेरिका में हूँ और हमारी सारी जिंदगी जो है सिर्फ पाकिस्तान के लिए गुजरी रही। और जो हुसैन अब्बास साहब ने अभी आखिरी जो मैं सुन पाया कि वडेरों और बच्चों की हालत और पानी, ये सब चीजें, ये इस फौज को भी दिखाया गया और ये सब चीजें,
ابھی اگر میں کچھ کہوں گا تو کہا کہ فوج نے خرابی کی. میں فوج کا آدمی نہیں ہوں. اگر کمپیریٹو اسٹڈیز میں آپ کریں گے تو زیادہ تر جو ترقی ہوئی, جو آپ کراچی کا حال دیکھ لیں, مشرف کے زمانے میں جو کراچی ہو گیا تھا صحیح, یا آج سے 40 سال پہلے کی جو آج کل لوگ پوسٹ کر رہے ہیں, اور 40 سال کے بعد یہ پالیٹکس داخل ہوئی ہے, اس کو کمپیئر کر لیجئے بغیر کسی تعصب کے. جب مشرف آئے تھے میرے خیال میں علی نظرانی شروع ہو گئی تھی, اور علی میرے خیال میں لوگ توجہ سے بات نہیں سنتے نہیں جو آج ہیں, انہوں نے کیا کر لیا. جی ایک سیکنڈ, ان کے بینک بیلنس بھرنے کے کیا ہوا. ٹھیک ہے, تو مسئلہ صرف فوج کی سب و ستم کرنے سے نہیں ہوگا. ٹھیک ہے, عالموں میں بھی سب کچھ وہیں سے جاتے ہیں جو عام پبلک ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور عام پبلک صرف کراچی میں نہیں ہے. کراچی ایک ماڈل تھا جس کو باقاعدہ خراب کیا گیا کہ ہم تو صحیح ہو نہیں سکتے. جیسے 3 دور جو اسلام کے گزرے کہ ہم علی کے برابر تو آ نہیں سکتے, ہم علی کو نیچے گرا دیں. تو یہ پرابلم ہے. بہت شکریہ. صرف فوج کو ستم نہ کریں. بہرحال کہا کہ سب ستم نہیں کریں, مطلب غلط کیوں لے کے جاتے ہیں بات کو. بہت شکریہ میرے بھائی. یہ اصل میں یا تو وائس کی کوئی پرابلم ہے یا لوگ توجہ سے نہیں سن رہے. ان کو یہی سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ نہ یہاں پہ فوج کو بلیم کیا جا رہا ہے, یہاں پر وہ جو 70 سال سے پاکستان میں صورتحال. ارے یار, مسجد کے اندر جو مولوی بیٹھا ہوا ہے وہ تو فوجی نہیں ہے. جو بچوں کو ریپ کر رہا ہے, جو قرآن پڑھانے لوگوں کے گھروں پہ جا رہا ہے, بچیوں کو ریپ کر رہا ہے, وہ تو فوجی نہیں ہے. یہاں فوجی کی کب بات ہو رہی ہے؟ یہاں تو پورے معاشرے کی بات ہو رہی ہے. لوگ سنتے ہیں نہیں تو یا کالے کرنے لگتے ہیں. ان کو چاہیے کم از کم توجہ سے بات تو سنیں. یا تو آپ کے ہاں وائس کا کوئی پرابلم ہے کہ لوگوں کو آواز نہیں جا رہی ہے, یا لوگوں نے طے کیا ہے کہ انہوں نے سننا نہیں ہے, اور جو بات ہی نہیں ہو رہی, جو یہاں موضوع گفتگو ہی نہیں ہے, اس کے اوپر بات کرتے ہیں. یہاں پہ کون فوج کو بلیم کر رہا ہے؟ یہاں پہ کون کسی کو بلیم کر رہا ہے؟ یہاں پہ تو ان لوگوں کو بلیم کیا جا رہا ہے جنہوں نے معاشرے کو اس حالت میں پہنچا دیا ہے. یہاں پہ کوئی نہ شیعہ سننے کی بات ہو رہی ہے, نہ پنجابی پٹھان کی بات ہو رہی ہے. وہ دیکھیں, جو بچے کے ساتھ ظلم و زیادتی ہوتی ہے, کوئی پوچھتا ہے کہ یہ مرنے والا بچہ وہابی تھا یا شیعہ تھا, یا جس بچے کو ریپ کیا گیا یہ پنجابی تھا یا سندھی تھا, کہ پوچھا جاتا ہے یہ بچی کی جو لاش ملی ہے, یہ جو 10 آدمیوں نے اس کو ریپ کیا تھا, اس کا تعلق کس علاقے سے تھا؟ یہ کہیں بات ہوتی ہے؟ نہیں, یہ تو معاشرے کی بات ہو رہی ہے. لوگ پتہ نہیں کیوں کہہ رہے ہیں. نہ کوئی فوج کو بلیم کر رہا ہے, نہ سیاسی اداروں کو بلیم کر رہا ہے. یہاں پہ مائنڈ سیٹ کو بلیم کیا جا رہا ہے, جو پاکستان کا مائنڈ سیٹ بنا دیا گیا ہے, اور ہم اس کے اوپر توجہ نہیں دے رہے. یہ یہاں پہ یہ بات ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, آگے بڑھتے ہیں. کالر جی, کال آپ کی ڈراپ ہو گئی, آپ دوبارہ شامل ہو سکتے ہیں. راشد رضوی صاحب, یہ بتائیے تھوڑا سا اس کے اوپر آ جائیں. ابھی تو پالیسی شفٹنگ جو ہے نا, وہ مجھے تھوڑا اس کے کچھ معاملات ہضم نہیں ہو پا رہے ہیں. کہ جو میں نے پہلے سوال کیا کہ باقاعدہ ماہ مبارک رمضان سے ایک فرقہ واریت کو پورے منظم طریقے سے ہوا دینے کی کوشش کی گئی, اور اس کو ترکی آگے بڑھایا گیا. پھر سید کائنات سلام اللہ علیہ کی شان میں گستاخی, پھر امیر المومنین کی شان میں گستاخی, یہ سارے معاملات, پھر جو ہے وہ عدالتی کاروائیاں, ایک دوسرے پر FIR. اس کا ایجنڈا ہے کیا بیسیکلی؟ پیچھے کون ہے, کیا کرانا چاہتا ہے؟ اور حکومت میں یا مقتدر حلقے اتنے ہاتھ ہمارے بندے میں کہ ہمارے سامنے کوئی یہ نوٹنکی کا سارا ڈرامہ کر رہا ہے اور ہم بیٹھے دیکھ رہے ہیں. اس کو کیوں اس کی گردن نہیں توڑتے کہ پاکستان کی خوبصورت ترین جو ایک ہم آہنگی والی سوسائٹی ہے, کہ ہم اپنے بچپن سے دیکھتے تھے کہ جب ہم عزاداری میں جاتے تھے تو اہل سنت کی سبیلیں راستے میں ہوتی تھی, ایک دوسرے کو پانی پلایا جا رہا ہوتا تھا. کبھی یہ معاملات نہیں ہے. ٹھیک ہے, ہر جگہ پر تعصبی اور مختلف لوگ ہوتے ہیں, مگر اکثریت جو ہے وہ اکثریت کے اندر آپس کے ریلیشن ہیں, ایک دوسرے کی شادیاں ہوئی بھی ہیں, خاندان مکس ہیں, دوستیاں ہیں, ایک ساتھ رہتے ہیں. یہ کیوں نہیں روکا جا رہا؟ اس کو پیچھے کون ہے؟ دیکھیں, پاکستان کے اندر شیعہ سنی کا جھگڑا کبھی بھی نہیں رہا ہے. پاکستان ہمیشہ دہشت گردی کا شکار رہا ہے, اور اس دہشت گردی کا شکار شیعہ بھی ہوا ہے اور سنی بھی ہوا ہے. ہوئے اسی طریقے سے میلاد کے پروگراموں کے اوپر بھی حملے ہوئے, مزارات کے اوپر بھی حملے ہوئے. جس طریقے سے نسل کشی ہوئی, اسی طریقے سے سنی اکابرین کو بھی جو ہے چن کے. تو پاکستان دہشت گرد اور تکفیری دہشت گردی نے سنیوں کو بھی نشانہ بنایا, شیعوں کو بھی نشانہ بنایا.
اب ہوا یہ ہے کہ چونکہ فرانس جو ہے اس وقت سعودیہ کی ایک کالونی بنا ہوا ہے، اور اس کالونی کی وجہ سے جیسے جی کہ کوٹ فرمائیے حسین تھوڑا. عباس بھائی نے بھی کہا 25,000 سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ 25 مدرسوں کے لاکھ اندر پڑھ 25 رہے لاکھ ہیں. 25 لاکھ ہزار وزار 25 لاکھ لاکھوں. سوری 25 ہاں قریب جو ہیں وہ مدرسوں کے اندر پڑھ رہے ہیں، اور سعودیہ نے ان کے اوپر ایک بڑی انویسٹمنٹ کی بھی ہے. اور صرف یہی نہیں بلکہ ریاستی اداروں کے اندر، حکومتوں کے اندر، وزراؤں کے اندر، جرنلسٹوں کے اندر، میڈیا ہاؤسز کے اندر تکفیری لابیوں کو انڈکٹ کیا گیا ہے. اور وہ سب لوگ جو ہے شیعت کے خلاف جو ہے، شیعہ کمیونٹی کے خلاف جو ہے تعصب کا مظاہرہ کرتے ہیں. اور اس بات کو جو معتدل سنی ہے اور معتدل دیوبندی ہے وہ بھی ایکسیپٹ کرتا ہے کہ پاکستان میں شیعوں کے ساتھ تعصب بڑھتا جاتا ہے ریاست کی سطح کے اوپر. اب آپ دیکھیں رمضان المبارک کے مہینے کے اندر پہلے ایک ٹیلی ویژن چینل جس میں عامر لیاقت حسین کا نام لے کر میں اس لیے ڈسکس کر رہا ہوں کیونکہ وہ ایک موجودہ وفاقی حکومت ایک منسٹر بھی ہے، تو اس کے بیانات بہت ذمہ دارانہ ہونے چاہیے، کیونکہ ایک وفاقی وہ ایک حکومت کا نمائندہ ہے، MNA ہے، اور کراچی سے نمائندگی بھی ہے اس کی. وہ ٹی وی کے اوپر پروگرام کر کے کہتا ہے کہ آج ہم سنی اور شیعہ علماء یہ فیصلہ کر کے اٹھتے ہیں. وہ ہوتے کون ہیں؟ ان کو اختیار کس نے دیا؟ اور یہ پروگرام آن ایئر کیسے ہو رہا ہے؟ پیمرا نے اس پروگرام کو کرنے کی اجازت کیسے دی؟ اس کے خلاف جو ہے شدید احتجاج ہوتا ہے پورے پاکستان کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر، لیکن خاموشی اختیار کرتا ہے، آنکھیں بند کرتا ہے اور اس کے اوپر چپ بیٹھا رہتا ہے. مطلب یہ کہ کچھ طاقتیں ہیں جو پیمرا کو کہتی ہیں کہ آپ نے اس کے اوپر کودنا ہے. کچھ طاقتیں ہیں اداروں کے اندر بیٹھی ہوئی، حکومتوں کے اندر بیٹھی ہوئی، جو عامر لیاقت حسین کو جو ہے چابی دیتی ہیں کہ ہاں آپ اس طریقے کے پروگرام کریں شیعہ کی تکفیر کے اوپر تاکہ اس کے لیے راہ ہموار کی جائے. پھر یہی نہیں بلکہ پھر ایک اور ٹیلی ویژن چینل جس کا میں نام نہیں لوں گا، اس کے بعد اس کو پھر چابی دی جاتی ہے، اور سب کو معلوم ہے کہ وہ ٹیلی ویژن چینل ایجنسیوں کے ساتھ مل کر کام کر رہا ہوتا ہے. اس کے اوپر چھاپ پاکستان کے اندر، اور وہ اس کی ساکھ اچھی نہیں ہے پاکستان کے اندر. ان کا ایک سافٹ ویئر ہاؤس بھی چل رہا ہے، اس کی بھی ساکھ اچھی نہیں ہے پاکستان کے اندر. اور وہ پھر اس کے بعد جو ہے وہاں پر اینکروں کے ذریعے پروگرام کرائے جاتے ہیں، اس میں مولا علی علیہ السلام کی شان کے اندر توہین کی جاتی ہے. چینلوں پہ بیٹھ کر کیا ہو رہا ہے پاکستان کے اندر؟ یہ اینکرز کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد کچھ منسٹرز پاکستان کے اندر استعمال کیے جاتے ہیں. وہ منسٹر جو ہیں ٹویٹر کے اوپر بیانات دیتے ہیں کہ یہ کرونا وائرس جو ہے پاکستان میں شیعوں نے پھیلایا اور شیعہ زائرین نے پھیلایا اور ان کے ذریعے پھیلا، اور اس کے لیے پھر ایک رائے ہموار کی جاتی ہے پاکستان کے اندر، ایک مائنڈ سیٹ بنایا جاتا ہے، اور پھر کچھ لوگوں کو زبان دی جاتی ہے تاکہ شیعوں کے خلاف نفرتوں کے اظہار کریں. اور وہ پھر ہوا جب انہوں نے منسٹروں نے، حکومت کی اہلکاروں نے جب یہ باتیں کرنا شروع کری، اور وہ وفاقی گورنمنٹ کے منسٹر بھی تھے اور سندھ گورنمنٹ کے بھی منسٹر تھے. میں کسی پارٹی کو بلیم نہیں کر رہا ہوں، میں اس تکفیری لابی کو بلیم کر رہا ہوں جو کہ ہر پارٹی کے اندر سرائیت کر گئی ہے، جو کہ حکومتوں کے اندر سرائیت کر گئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. پاکستان میں شیعہ کمیونٹی ایک تعصب کا شکار ہو رہی ہے. پھر آپ دیکھیں کہ پھر دختر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی جاتی ہے، اور اس کے اندر جو ہے وہ جو ہے اشرف جلالی جو ہے اس کو گرفتار کرانے میں، FIR کٹانے میں کتنی جدوجہد کرنی پڑی. کوئی 15 دن تک احتجاج چلتے رہے پورے پاکستان کے اندر، سڑکوں کے اوپر، روڈوں کے اوپر، سوشل میڈیا کے اوپر. FIR نہیں کاٹ رہے تھے. یہ کون طاقتیں تھیں جو FIR نہیں کاٹ رہی تھی؟ یہ کون طاقتیں تھیں جو کہ اسے گرفتار نہیں کر رہی تھی؟ جب پریشر بہت بڑا، پھر بہت زیادہ احتجاج بڑھے، تو مجبور ہو کر پھر انہوں نے جو ہے اس کو جو ہے گرفتار کیا. تو یہ 15 دن تک کون طاقتیں تھیں جو روک رہی تھی اسے گرفتار کرنے سے؟ اور کیسے کسی نے جو ہے دختر رسول کی شان کے اندر گستاخی کر لی اور کیسے برداشت کر لی گئی اس پاکستان کے اندر؟ ماضی کے اندر تو شیعوں کو پر یہ الزام لگایا جاتا تھا کہ صحابہ کی توہین کرتے ہیں اس لیے کافر ہیں، اور ان کے خلاف کفر کے نعرے لگائے گئے، اور سپاہ صحابہ کالعدم جماعت نے جگہ جگہ تشہیر کری کہ شیعہ جو ہے صحابہ اکرام کی توہین کرتے ہیں، اسی وجہ سے جو ہے وہ کافر ڈکلیئر ہوئے ہیں. اب میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو اہل شان کے اندر جو مسلسل اب توہین ہو رہی ہے تو وہ کیا ہے؟ پھر وہ اپنے بارے میں خود ڈیسائیڈ کریں. ہم تو تکفیری نہیں ہے اس لیے ہم ڈیسائیڈ نہیں کریں گے، نہ کسی کے اوپر کفر کے فتوے لگائیں گے، لیکن اب وہ ڈیسائیڈ کریں جو مولا علی علیہ السلام کی شان میں توہین کر رہے ہیں، جو حضرت عبداللہ السلام کی شان کے اندر توہین کر رہے ہیں، جو امام مہدی علیہ السلام کی شان کے اندر توہین کر رہے ہیں، وہ بتائیں. اب کہانی الٹ ہو گئی. پہلے پاکستان کے اندر شیعوں کے اوپر الزام لگایا جاتا تھا کہ یہ توہین صحابہ کرتے ہیں اس لیے کافر ہیں، لیکن اب جو ہے وہ بیعت ہو رہی ہے مسلمان کے اندر، اور اس کے اوپر جو ہے ریاست نے خاموشی اختیار کر رکھی ہے، جو کہ کسی بھی صورت میں جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے. میں ایک شیعہ بن کر اس وقت میں بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ میں ایک ہیومن رائٹ کی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے کسی بھی فرقے کو نہیں چھیڑنا ہے، کسی بھی فرقے کی توہین نہیں کرنی ہے، چاہے وہ سنی شیعہ ہو.
لیکن اگر کسی ایک کم تعداد والے فرقے کے ساتھ پاکستان کے اندر زیادہ ہوگی تو اس کے لیے تو سنی بھی کھڑا ہوا ہے اس کے اندر، اس کے لیے تو سب آواز بلند کر رہے ہیں، پورے پاکستان کے اندر آواز بلند کر رہے ہیں، سنیوں کی طرف سے بھی آواز بلند ہوتی ہے۔ اشرف جلالی ایف آئی آر جب کٹی ہے تو اس کے اندر سنی علماء کرام اس کے اندر شامل تھے، اس کے خلاف احتجاجوں کے اندر سنی علماء کرام ساتھ کھڑے ہوئے تھے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک مخصوص لابی ہے جو کہ پاکستان کے اندر کام کر رہی ہے۔ پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ابھی تحریک لبیک نے جو ہے بیان دیا کہ اشرف جلالی کو نہیں چھوڑتے ہیں تو پھر ہم جو ہے محرم الحرام کے جلوسوں کے اوپر حملے کریں گے اور اسے ہم بند کرائیں گے۔ بھائی عدالت نے اسے گرفتار کیا، ججز نے ججمنٹ کے ذریعے، وہ ایف آئی آر کے ذریعے، قانون کے ذریعے ہوا ہے، قانون کے ذریعے نہیں تو کسی کی کیا حیثیت، راشد صاحب کسی کی کیا حیثیت جو ہم اس کو ڈسکس کریں؟ پدی نہ پدی کا شوربہ اسے کہا جاتا ہے، اردو میں مثال دیتے ہیں کہ جلوس روکے گا بنو میاں، جلوس روکے گا بنو میاں بنی عباس، سلاطین مٹ گئے، ان کی قبریں ختم ہو گئی، قبریں ختم ہو گئی، جو کہتے ہیں سید الشہداء کے جلوس کو روک لیں گے۔ گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں کہ وقت ہمارا کم رہ گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام موسیٰ بھائی، میرا آپ کے مہمانوں سے ایک سوال ہے جی ہاں کہ دیکھیے حسین عباس اسپیشلی سے میرا ریکویسٹ ہے، ایک سوال ہے۔ دیکھیے آج فوج کو کراچی کے نالے صاف کرنے کی کیا ضرورت پیش آئی؟ جب وہاں ایک 12 سال سے حکومت ہے، 1967 میں بھٹو نے اس کی ابتدا رکھی تھی پیپل پارٹی کی لاہور میں، تو آج 52 سال کی پیپل پارٹی ہے، اس نے اپنے سندھ کے لوگوں کو کیا دیا؟ سندھ کے لوگوں کو پوچھنا چاہیے نہیں چاہیے کہ اتنے اربوں کے حساب کو پیسہ جو سندھ کے لوگوں کو حکومت کو ملتا ہے وہ ان کا کیوں نہیں خرچ ہوتا؟ آج جیسے میٹرو پشاور میں بھی چل رہی ہے، ملتان میں بھی چل رہی ہے، اور لاہور دیکھ لیں، راولپنڈی دیکھ لیں، اور پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ جو ہے اس کا یہ حال ہے کہ وہ کچرا کنڈی ہے، نہ وہاں کوئی ٹریفک کا نظام، نہ وہاں کوئی پالیسی ہے، نہ کوئی پانی صاف لوگوں کو ملتا ہے، سیوریج کا گندگی دیکھ لیں۔ اور یہ سندھ کے لوگوں کو نہیں نظر آتا کہ یہ پیسہ جو 18ویں ترمیم کی بات جو اختیار نے لیے ہوئے ہیں اور وہاں لوگوں کو ان کے اوپر کیوں نہیں پیسہ خرچ ہوتا اور پیسہ کہاں جاتا ہے؟ اور دوسرا رہی بات جو فرقہ واریت کی ہے، پاکستان کو جتنے بھی علماء ہیں ان کو بٹھا کر کوئی لائے عمل بنانا چاہیے کہ یہاں فرقہ واریت کو روکنا چاہیے، چاہے عربوں سے فنڈنگ ہو یا ایران سے فنڈنگ ہو، فنڈنگ جہاں سے بھی آتی ہے اس کو ڈائریکٹ جو روکنا چاہیے۔ فنڈنگ صرف پاکستان کی گورنمنٹ کے پاس جانی چاہیے، کسی مدرسے کسی مسجد کے پاس ڈائریکٹ فنڈنگ آنی نہیں چاہیے۔ ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ، آپ کے پوائنٹس آ گئے، جزاک اللہ جی، بہت شکریہ، بہت شکریہ میرے بھائی، جزاک اللہ جی۔ بالکل ٹائم جو ہے وہ محدود رہ گیا، پوائنٹس آپ کے بہرحال آ چکے ہیں۔ حسین عباس زہری صاحب کیا کہیں گے آپ؟ میں اب تو پھر وہیں سے بات شروع کروں گا کہ لوگ میرے خیال میں بات نہیں سمجھ رہے ہیں۔ میں یہ کہہ رہا ہوں، میں رسپیکٹ کے ساتھ جو ہمارے ابھی گزشتہ کالر تھے میرے بھائی، میں نہ سندھ گورنمنٹ کو کچھ کہہ رہا ہوں، نہ پنجاب گورنمنٹ کو، نہ بلوچستان گورنمنٹ کو۔ میرا کہنا یہ ہے کہ فوج آ کر نالے صاف کر رہی ہے، فوج آ کر پانی نکال رہی ہے، فوج آ کر ریسکیو کر رہی ہے۔ یہ کام ان سب شہری علاقوں کی جو گورنمنٹس ہیں یا صوبائی جو گورنمنٹ ہیں، یہ یا جو وفاقی گورنمنٹ ہے، جو بھی ذمہ دار ہے اس کا کام تھا جو ان لوگوں نے نہیں کیا۔ فوج آ کے ریسکیو کرتی، فوج آ کے کب تک ریسکیو کرتی رہے گی؟ جو شہری جو حکومتیں یا ادارے اپنا کام نہیں کر رہے، جن کی وجہ سے یہ قیاس ہے، فوج کو چاہیے ان کو لٹکا دے۔ ایک دفعہ ان کو لٹکا دیا جائے گا، یہ آئندہ کام کرنے لگیں گے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ فوج کا کام جو ہے وہ سرحدوں کی حفاظت ہے۔ آپ فوج کو ڈسٹرب کرتے ہیں، ان کو لا کر ایک آپ ہارٹ سرجن کو لا کر آپ اس کے ہاتھ میں جو ہے رینچ پکڑا دیں اور اس کو کہیں پلمبر کا کام کر، تو یہ اس کی بے عزتی ہے۔ جو جس کا کام ہے وہ اس سے کروانا چاہیے، اس کو کرنا چاہیے۔ یہ ہماری ان اداروں کی، ان گورنمنٹس کی نااہلی ہے کہ یہ سب قیاس ہو رہا ہے جس کو فوج آ کر صحیح کرتی ہے۔ ایسا کرنا چاہیے کہ آئندہ یہ نہ ہو۔ ایک بات تو یہ، اور دوسری بات یہ ہے کہ جو یہ فرقہ واریت ہو رہی ہے، اس کے لیے میری ذاتی رائے یہ ہے، اس کے لیے مولویوں کو، ایک تو علماء کا لفظ استعمال نہ کیا جائے، یہ سب جاہل ہیں، ان کی اکثریت جاہل ہے۔ یہ اس مولویوں کو یا علماء نما لوگوں کو بٹھا کر آپ فرقہ واریت پر قابو نہیں کر پا سکتے۔ یہ تو خود فرقہ واریت کو ہوا دیتے ہیں، یہ تو ایجنٹ ہیں، یہ نمائندے ہیں جو پاکستان کو ڈی اسٹیبلائز کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہ ان کو آپ اس کو مائنس کریں، جو پاکستان کا باشعور، دانشور، پڑھا لکھا اور سنسیئر طبقہ ہے، اس کو بٹھائیں، اس کے ذریعے سے آپ
جو ہے ان حالات پہ قابو کا، واریت کے، لسانیت کے، پاکستان کی عوام چاہے شیعہ ہو، سنی ہو، وہابی ہو، دیوبندی ہو، کوئی بھی ہو، یا غیر مسلم ہو، اقلیتیں ہوں، وہ کبھی مذہبوں کی بنیاد پر لڑنا نہیں چاہتے. ٹھیک ہے، پاکستان بالکل کا ٹھیک. کوئی فرد نہ لسانیت کی بنیاد پر لڑنا چاہتا ہے، نہ مذہب کی بنیاد پر. جی بالکل علی. ٹھیک. آخری بات صرف میرے پاس 2 منٹ رہ گئے. راشد رضوی صاحب، تکفیری آؤٹ فٹ جو ہیں جب پراگندہ ہوں گی تو یقیناً یہ کوئی معزز شہری بن کر 9 to 5 کی کہیں جا کے نوکری تو نہیں کریں گے، تو کامن سینس کی بات ہے. یہ شیلٹر لیں گے مختلف اہل سنت جماعتوں کے اندر، یہ جائیں گے تکفیری، مگر اپنی چونکہ نظریات اتنے ہارڈ کور ہیں، تکفیر زندگی بھر کرتے رہیں، اس کا امپیکٹ کیا آئے گا یا آنا شروع ہو گیا؟ اس حوالے سے صرف 2 منٹ ہیں، اشارہ دے دیں. یہ کام ہو رہا ہے؟ دیکھیں جی ہاں، دیکھیں یہ کام شروع ہو چکا ہے. تحریک لبیک نے جو جلوسوں کے اوپر پابندیاں اور بند کرنے کے جو اعلانات ہیں، تو اس کو آپ صرف اور صرف اس تناظر کے اندر آپ نہ دیکھیں کہ یہ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، بلکہ یہ وہ جماعت ہے جو کہ پاکستان کے اندر بہت سارے شہروں میں جب الیکشن لڑی ہے تو 3rd رینکنگ کے اوپر انہیں مینڈیٹ ملا ہے. اور یہ کراچی سے بھی انہوں نے صوبائی اسمبلی کی سیٹیں جیتی ہیں. پورے پاکستان سے 3 صوبائی اسمبلی کی سیٹیں ہیں. تو یہ ایسا نہیں آپ اسے کمزور نہ سمجھیں، بلکہ یہ سنی جماعت کے اندر بھی انتہا پسند اور تکفیری ایک طبقہ پیدا ہو چکا ہے. ابھی تک تو ہم جو ہیں یہ دیوبندی اور وہابی جماعتوں کے اندر انتہا تکفیری طریقے سے پریشان تھے اس ملک کے اندر، لیکن اہل سنت جماعت کے اندر انتہا پسند اور تکفیری طبقہ پیدا ہو جانا یہ خطرناک ہے. اور سنی بھی اس کو پسند نہیں کرتا ہے، لیکن یہ خطرناک صورتحال ہے، اور اس خطرناک صورتحال سے جو ہے حکومت کو جو ہے نمٹنا چاہیے، ادروائز نہیں تو ملک کے امن کو خطرہ ہو سکتا ہے. شدید نقصان پہنچے گا. ٹھیک ہے، نظر نہیں آ رہا ہے. بہت شکریہ، بہت شکر گزار ہیں اپنے دونوں ہی مہمانوں کے. ایڈوکیٹ جناب راشد رضوی صاحب، آپ نے ہمیں کراچی سے جوائن کیا، ہم آپ کے انتہائی مشکور و ممنون ہیں. ایڈوکیٹ جناب حسین عباس زیدی صاحب، آپ نے ہمیں جوائن کیا شکاگو امریکہ سے، ہم آپ کے بھی انتہائی مشکور و ممنون ہیں. اور ناظرین، آپ سماعت فرما رہے تھے ہمارے دونوں مہمانوں کو پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے اس کو لے کر جو ہے ہم نے بات کی کہ اب معاملات کدھر جا رہے ہیں. آیا جو بھی چائنا کے حوالے سے جو بھی ایک نیا بلاک بننے جا رہا ہے یا بن رہا ہے، اس میں معاملات ڈیفرنٹ ہو رہے ہیں. سعودی عربیہ کے خلاف پاکستان پر دھیرے دھیرے جو ہے آوازیں پاپ اپ ہونا شروع ہوئی، پھر ان کی رفتار ایک دم بڑھتی چلی گئی، اور اب جو ہے وہ باقاعدہ پالیسی شفٹنگ کا اندیا دے رہے ہیں. پالیسی جب شفٹ ہوگی تو اس کے بعد جو ان کے لگائے بھی کہ آؤٹ فٹس ہیں جہاں پر سالہ سال سے جو ہے وہ فنڈنگ ہوتی رہی ہے، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں لوگوں کو جو ہے وہ وہاں پر تیار کیا جاتا رہا ہے، اور یہ چند سالوں کی بات نہیں ہے، اس میں عشرے بیت چکے ہیں، باقاعدہ نسلیں گزر چکی ہیں. ان لوگوں کا کیا ہوگا؟ وہ کہاں جائیں گے؟ اور کیا ایک نئی دہشت گردی کی لہر کو کسی اور نام سے دوبارہ تو نہیں اوج دیں گے؟ ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ دیکھنے کی ضرورت ہے، اور ان کے اوپر نظریں جمائے رہنے کی ضرورت ہے. ہم نے اپنے ٹائم میں پوری کوشش کی کہ پاکستان میں کو جو درپیش صورتحال ہے اس کو آپ کے سامنے رکھا جائے، جو چیلنجز ہیں سامنے رکھا جائے. ہمارا وقت جو ہے وہ ختم ہو گیا. آنے والے پروگرامز میں اس کو فالو اپ اس کا کرتے رہیں گے، اور آپ کی خدمت میں یہ اپڈیٹس کو پیش کرتے رہیں گے.